अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से, कोर्स 3 सफ़ा नंबर 9 इशारा सी। सूरह बकरा की आयत नंबर 65 और 66 इंशाल्लाह आज हम पढ़ेंगे। आज के सबक में आप सबको खुश आमदीद। QC 2 से हमने पढ़ना शुरू किया था मुसहफ से, तो पहले 5 सफ़ात हमने पढ़ लिए जिसमें हिदायत का मज़मून था और मुत्तकीन काफिरीन का हुआ, जो सबसे पहले इंसान जिनको हिदायत दी गई। इसके बाद जब QC 3 शुरू किया तो सफ़ा नंबर 6 से 10 तक हमने इसमें कवर करना है। सफ़ा नंबर 6 से शुरू किया तो QC 3 के ये जो 5 सफ़ात हैं इसमें बनी इसराइल एक बड़ी कौम का तज़किरा है जिनको अल्लाह ने हिदायत दी थी, लेकिन उन्होंने उस हिदायत की कदर नहीं की। इन 5 सफ़ात को अपने बाएं हाथ के इशारों पर हम इस तरह फिंगर पर हम सीखेंगे कि छोटी उंगली सफ़ा नंबर 6 है और इस तरह से बतरीब सफ़ा नंबर 7, 8 और 9 और 10। तो हर सफ़े पर 4 इशारात हैं। इन इशारात का इयादा करते हैं जो पहले 3 सफ़ात हम पढ़ चुके हैं। हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। सफ़ा नंबर 7 है फ़िरौन से निजात, 40 रातें, बचड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। सफ़ा नंबर 8 बस्ती में दाखिला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, सज़ा। अब इन इशारात को इख्तिसार के साथ भी याद किया था हमने। हिदायत, बनी इसराइल, नेक काम, उस दिन, फ़िरौन, 40, बछड़ा, दिखाओ अल्लाह को, बस्ती, पानी, खाना, सज़ा। तो अब तक जो हमने 3 सफ़ात पढ़े हैं, सफ़ा नंबर 6, 7 और 8, इनके इशारात का इयादा किया हमने। सफ़ा नंबर 9 जिसके पहले 2 इशारे हमने पढ़ लिए थे, आज उसका भी इयादा करते हैं। आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम, बकरा का हिस्सा। आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम, बकरा का हिस्सा। आज का जो सबक है उसका तारुफ लेंगे। आज हफ्ता का मुजरिम ये एक इशारा है आज का जो हम पढ़ेंगे। तीसरा इशारा सफ़ा नंबर 9 का। इससे पिछली आयत में भी हमने देखा था कि मुसलसल अल्लाह ताला बनी इसराइल पर होने वाले जो नेमतें हैं उनको बयान फरमा रहे हैं और नेमतों के को लेकर बनी इसराइल का जो रद्द-ए-अमल है उसका भी बयान चल रहा है। अब पिछली कई आयत में इसको देखते आ रहे हैं। तो आज का इशारा हफ्ता के मुजरिम। आइए असबाक देखते हैं। आज की जो 2 आयत हमने पढ़नी है इसमें असबाक बड़े अहम हैं। आयत में आने वाले असबाक हमेशा अहम होते हैं कि हमने इससे ये देखना होता है कि ये बनी इसराइल से मुतल्लिक आयत ही जो हमने पढ़ी, लेकिन हमारा इससे क्या ताल्लुक है और हम इससे कैसे असबाक हासिल कर सकते हैं। तो असबाक में अहम है जो लोग अल्लाह ताला के अहकाम में तब्दीली करते हैं उन्हें अल्लाह उन्हें सज़ा देता है। जो तब्दीली करेंगे उनको सज़ा मिलेगी और सज़ा देने से होता क्या है, उसका नतीजा ये निकलता है कि जो मुजरम है उनके अंदर खौफ पैदा हो जाता है और उस खौफ के वजह से उनको जो सज़ा दी जाती है उसको देखते हुए बाकी लोग भी उन गलत कामों से बचने की कोशिश करते हैं। फिर अहम बात एक ये है कि नसीहत सिर्फ उन लोगों को फ़ायदा देती है जो तकवा अख्तियार करते हैं, जो अल्लाह ताला से डरते हैं। नसीहत उन्हीं को फ़ायदा देती है। नसीहत तो सबको की जाती है, लेकिन नसीहत का फ़ायदा कौन लेता है? जो तकवा अख्तियार करता है। ये आज का अहम असबाक हैं। इंशाअल्लाह आयत को पढ़ने के बाद हम इसको दोबारा देखें। कुरान कितना आसान है अल्हम्दुलिल्लाह के 2 या उससे कम नए अल्फाज औसतन हमारे लिए हर लाइन में हैं। इंशाअल्लाह इसको हम सीख रहे हैं और हमारी वोकैबुलरी में आहिस्ता-आहिस्ता इज़ाफ़ा होता जा रहा है। आइए आज की आयत के अंदर जो लफ्ज़ी और फ़िक्री तर्जुमा देखने से पहले पहली आयत को सुनते हैं, फिर इंशाअल्लाह इसका लफ़ज़ ब-लफ़ज़ तर्जुमा और फिर मामा-वाला तर्जुमा हम देखेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द अलिमतुमुल्लज़ीना अतदौ मिनकुम फ़िस्सब्ति फ़क़ुलना लहुम कूनू क़िरदतन ख़ासिईन। सदक़ल्लाहु।
वलक़द अलिमतुमुल्लज़ी, वलक़द वाव ला क़द, 3 टुकड़े हैं, वाव का माना और, ला अलबत्ता, क़द तहकीक, अलबत्ता तहकीक, अलिम तुम जानते हो, अलिमा यालमु से हम पढ़ चुके हैं, अलिमा, अलिमु, अलिमता, अलिमतु, अलिमतुम, तुमुल्लज़ीना, अलिमतुम तुमने जान लिया, अल्लज़ीना उन लोगों को जिन्होंने एतदाऊ, एतदा का टेबल हम आगे देख लेंगे अगले चंद लेसन के बाद। उसी से एतदा माजी का सिगा है, उससे एतदाऊ माजी में जमा का सिगा है, एतदाऊ जिन्होंने ज्यादती की, मिनकुम तुम में से, फिर सब्ती हफ्ते के दिन में, फी में असब कहते हैं हफ्ते के दिन, सैटरडे को कहते हैं असब अरबी में, हफ्ते के दिन में जिन्होंने ज्यादती की, एतदाऊ ज्यादती की उन्होंने, मिनकुम तुम में से हफ्ते के दिन। फ़कुलना, फ़कुलना 2 टुकड़े हैं, फ़ा मैंने पस तब, कुलना हमने कहा, काला का फिर हम पढ़ चुके हैं, काला यकूल से, कुलतु कुलतुम, कुलना जमा का सिगा है माजी में, कुलना हमने कहा, लहुम उनको, कूनू तुम हो जाओ, कूनू कारा यकून से है, कुन फिल अमर है, उससे जमा आएगा, कूनू तुम सब हो जाओ, इरादतन खासीन, इरादतन कहते हैं बंदर, और खासीन जलील, तुम हो जाओ बंदर जलील। वलकद, आप इसके शरह में देखते हैं, वलकद अलिमतुमुल्लज़ी, ये पहला जो टुकड़ा है आयत का, इससे हमें ये बात सीखनी है कि बनी इसराइल को हुक्म दिया गया था कि हफ्ता के दिन कोई दुनियावी काम ना करें, बल्कि उस दिन को सिर्फ इबादत के लिए खास कर दें। हफ्ता के बारे में हम ये जो मछलियाँ पकड़ने का सिलसिला था, ये हम पहले पढ़ भी चुके हैं, अब इसको दोबारा देख रहे हैं। बनी इसराइल को हुक्म दिया गया हफ्ता के दिन कोई दुनियावी काम ना करें, बल्कि इबादत करें, और उस हुक्म के बाद कुछ लोगों ने इसकी खिलाफ वर्जी की। वो जुम्मा के दिन पानी में जाल डाल देते और इतवार के दिन जाल में फंसी मछलियां पकड़ लाते। देखा जाए तो उन्होंने मछलियों का शिकार हफ्ता के दिन नहीं किया था, लेकिन हकीकत में उन्होंने ऐसा काम किया जिससे उन्हें रोका गया था। वजाहत देखने में तो लगता है कि उनका काम गलत नहीं था, उनकी जो तदबीर थी वो गलत नहीं थी कि उन्होंने हफ्ता के दिन कोई भी काम नहीं किया, लेकिन जो हीला उन्होंने तलाश किया था इस के लिए कि अपना मकसद भी हासिल हो जाए और अल्लाह का जो हुक्म वो भी मान लिया जाए, तो वो हीला दुरुस्त नहीं था। तो इसलिए ये कहा गया कि तुमने हफ्ता के दिन में ज़्यादती की, तजावुज़ किया हद से। कूनू क़िरदतन ख़ासिईन, अब ये जो आखिरी हिस्सा है आज का, इसके अंदर बताया जा रहा है कि उनको अल्लाह ने अल्लाह के कानून क्या है, जब बनी इसराइल के वाक़यात हम पढ़ते आ रहे हैं, किसी 3 में पढ़ी जाने वाली आयत में, इसमें देख रहे हैं कि हर मामले में, हर हुक्म के बदले में जब उसको अमल करने की बारी आती है, तो वो उसमें हीले-बहाने तलाश करते हैं, अपनी मर्ज़ी के तरीके से उस पर अमल करना चाहते हैं, और अल्लाह ताला के बताए हुए कानून को और रूल्स को वो तोड़-मरोड़ कर पेश करते हैं। तो इसीलिए उनको कहा गया है कि तुम यानी कि क्या करो, उनके जिस्मों को बंदरों के जिस्म से बदल दिया। अल्लाह ताला ने उनके जिस्मों को बंदरों के जिस्म से बदल दिया, ये उनको सज़ा के तौर पर ऐसा किया गया। क्योंकि हर काम को अपने ख्वाहिश के मुताबिक करने की कोशिश करते थे, ये उनके अंदर बड़ी खराबी थी, और इसलिए उनको ये कर दिया गया कि तुम बंदर बन। ये उन पर अज़ाब था और उसके बाद फिर इसे ख़त्म कर दिया गया। एक हदीस लेते हैं, हज़रत अबू आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु या अबू मालिक अशरी रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में ऐसे बुरे लोग पैदा हो जाएंगे जो ज़िनाकारी, रेशम का पहनना, शराब पीना और गाने बजाने को हलाल बना लेंगे। इससे क्या साबित होता है कि ये जो काम है जिनसे मना किया गया है, इन कामों को जायज़ करने के लिए मुख्तलिफ हीले बहाने तलाश किए जाएंगे और उसको जायज़ करार दिया जाएगा। जैसा कि कहा जाएगा कि अगर एक बंदा दवाई के तौर पर शराब पी ले तो इसमें क्या हर्ज है, ये तो नहीं, ये तो जायज़ होना चाहिए, या जायज़ है, मुख्तलिफ लोगों की राह है। गाने बजाने के हवाले से अगर मुख्तलिफ राह हैं लोगों की, तो इन चीज़ों को ये इसलिए होते हैं कि जब हम अल्लाह ताला के अहकामात को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ढालने की कोशिश करते हैं, यानी तोड़-मरोड़ कर पेश करते हैं, और इन मुख्तलिफ हीलों-बहानों से, चूँकि ये शैतान जो है इंसान के ज़हन के अंदर ये हीले-बहाने डालता रहता है कि तुम इस बहाने से या इस हीले से तुम इसको जायज़ समझ सकते हो। इससे मना किया गया इस हदीस के। एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम लोगों को मुतनब्बे किया कि हम में से भी कुछ लोग ऐसे होंगे जो अल्लाह के अहकाम को बदल देंगे, लिहाजा हमें इस तरह के लोगों से दूर रहना चाहिए। ये बातें
جو اوپر کی حدیث میں بتائی گئی ہیں یہ بہت ساری ہمارے عام معاشرے کے اندر بھی چل رہی. آج کو دوبارہ دیکھتے ہیں. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. الحمدللہ آج کے اس وقت میں جو پہلی آیت ہم نے مکمل کی، اس کے بعد دوسری آیت دیکھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. صدق اللہ العظیم. فجعلناها، فجعلناها تین ٹکڑے ہوں گے، فا الگ ٹکڑا ہے، جعلنا جعل سے جعل یجعل جو فعل ہے ہم نے پڑھا اس سے جعلنا ماضی میں جمع کا صیغہ ہے، ہاں اس کے آگے ضمیر ہے. پھر ہم نے بنا دیا اس کو، یعنی اس واقعہ کو بنا دیا نکالن عبرت، یہ جو واقعہ ہوا بنی اسرائیل کے ساتھ اس کو عبرت بنا دیا، لما ان کے لیے، بین یدیہا جو اس کے سامنے تھے، اس وقت جو موجود تھے ان لوگوں کے لیے بھی عبرت بنا دیا، انہوں نے بھی اس سے عبرت پکڑی. اور وما خلفہا، اور جو ما خلفہا جو اس ان کے پیچھے تھے، ان کے پیچھے آنے والے، یہ خلف کہتے ہیں پیچھے کو، تو ان کے پیچھے آنے والے ان کے بعد میں آنے والوں کے لیے بھی بنا دیا، عبرت بنا دیا. وموعظۃ، اور نصیحت بنا دیا، للمتقین پرہیزگاروں کے لیے، اور نصیحت بنا دیا پرہیزگاروں کے لیے. تو یہ جو واقعہ بیان ہوا اس کے بارے میں یہ بات ہوئی. نکال عبرت کو کہا جاتا ہے، عبرت یعنی ایسی سزا جو لوگوں کو گناہ کرنے سے باز رکھے. تو اسلام کے اندر جو سزائیں ہیں ان کا یہی ہے کہ سرعام دی جائیں سزائیں، اس سے یہ ہوگا کہ باقی لوگ اس سے عبرت حاصل کریں گے اور وہ جرم کم ہو جائے گا. نکال موعظۃ للمتقین، دوسرا جو ٹکڑا ہے آیت کا، نصیحت اور یاد دہانی صرف انہی لوگوں کے لیے فائدہ مند ہے جو تقوی اختیار کرتے ہیں. نصیحت تو سب کو ہوتی ہے لیکن اس سے فائدہ کون حاصل کرتا ہے، نصیحت پر عمل کون کرتا ہے، وہ وہی کریں گے جو کہ تقوی اختیار کرنے والے ہیں، جو متقی ہیں، پرہیزگار ہیں. تو یہ جو سزا دی گئی کہ جس میں انسانوں کے جو جسم تھے وہ بندروں کی طرح بنا دیے گئے، اگر ہم تھوڑا سا غور کریں اس چیز پہ تو یہ کتنی ایک عبرت ناک سزا ہوگی. تو عبرت ناک اس وقت میں جو لوگ دیکھ رہے ہوں گے بظاہر ان کے لیے بھی بڑی عبرت انہوں نے حاصل کی ہوگی، اور جو آج ہم اتنے عرصے کے بعد، اتنے 100 سال گزرنے کے بعد ہم اس کے بارے میں سن رہے ہیں تو ہمیں عجیب قسم کی فیلنگ ہو رہی ہے، اور ہم اس سے عبرت حاصل کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس ایسے سزا سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ فرمائے، ہم یہ دعا کر رہے ہیں. آمین. تو یہ اگر ہم سوچیں کہ اس وقت کیا سچویشن ہوگی جو لوگ دیکھ رہے ہوں گے اس وقت. آج کو دوبارہ دیکھتے ہیں. فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ. ترجمہ دیکھتے ہیں دونوں آیتوں کا. اور البتہ تم نے ان لوگوں کو جان لیا جنہوں نے زیادتی کی تم میں سے ہفتے کے دن میں، تب ہم نے ان سے کہا تم ہو جاؤ ذلیل بندر. اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ جو آج میں بیان کیا گیا ان کو ذلیل بندر بنایا گیا، یہ وہ سب کے سب لوگ نہیں تھے، ان میں سے چند لوگوں نے یہ کیا تھا، انہیں کو ہی ایسا بنایا گیا، باقی لوگوں نے اس سے عبرت. پھر ہم نے بنا دیا اس واقعہ کو عبرت ان کے لیے جو اس کے سامنے موجود تھے اور جو اس کے پیچھے آنے والے تھے، اور نصیحت پرہیزگاروں کے. اسباق دعا اور پلان دیکھتے ہیں. اسباق ہم پہلے دیکھ چکے ہیں، ایک دفعہ ریپیٹ کیجئے کہ اسباق میں سب سے اہم کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کو جو توڑ مروڑ کر پیش کرتے ہیں، اپنی خواہش کے مطابق بنانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو سزا ضرور ملے گی. اور سزا ملنے سے کیا ہوتا ہے کہ مجرموں کے ذہنوں میں خوف پیدا ہو جاتا ہے، جس سے باقی لوگ بھی بچنے کی کوشش کرتے ہیں جو دیکھ رہے ہوتے ہیں. اور نصیحت صرف متقی لوگوں کو بھی فائدہ دیتی ہے. ہم نے ان آیات کو پڑھنے کے بعد دعا کیا کرنی ہے کہ اللہ ہمیں ایسے میری مدد فرما کہ میں گناہگاروں کو ملنے والے سزاؤں کو یاد رکھوں تاکہ مجھے بھی عبرت حاصل ہو جائے. اور آج کا ہمارا جو ہوم ورک ہے وہ یہ ہے کہ انشاءاللہ میں تاریخ میں مذکور مختلف قوموں کو دی گئی کم از کم 5 سزاؤں کی لسٹ بناؤں گا. تو یہ آپ لوگوں کے لیے ہوم ورک ہے. آپ نے کیا کرنا ہے کہ قرآن پاک میں آئی جو اب تک کی آیات آپ لوگ پڑھ چکے ہیں ان میں کم از کم ایسے 5 قوموں کو تلاش کریں جن کو جو کون سی قومیں تھیں، ان کو کیا سزا دی گئی تھی اور کس وجہ سے سزا دی گئی تھی. یہ آپ لوگ ایک لسٹ بنائیں گے
या कम अज कम 5 कौमों के बारे में, तो वो आप ग्रुप में शेयर कर दें। आइए अस्मा और अफ़ाल को देखते हैं। अस्मा और अफ़ाल आज की आयत के अंदर खासियन, खासियन खासिउन जमा वाहिद है इसकी, और खासिउन और खासिन इसकी जमात है। बाउन से जमा आ गई है खासिउन, और यारून से जमात है खासियन। खासियन कहते हैं जलीब होना। मौइज़ा, मौइज़ा कहते हैं नसीहत को, इसकी जमा मवाइज़। सुना होगा मवाइज़ हसना, अच्छे मवाइज़ जो है, अच्छी नसीहतें। तो ये हमने अस्मा देखे हैं अब तक की आने वाली जो आयत थी इसके अंदर। अब हम सेहतमंद अफ़ाल देखेंगे। अफ़ाल की कैटेगरीज में सबसे पहले जो 3 हरफ़ी अफ़ाल हैं उनके सेहतमंद कैटेगरीज उसको देखेंगे। अलीमा से, अलीमा समिया का पैटर्न है। अलीमा यालम, इल्म, आलिम, मालूम, इल्म, ये हमने पढ़ लिया था। इसके बाद जाला, ये भी फतह का पैटर्न है, जाला यजालु इजाल। और इसके बाद कमज़ोर अफ़ाल में कौन से हैं हमने पढ़े, कुलना, काला यकूलू पढ़ चुके हैं। इसके बाद काना यकूलू पढ़ चुके हैं। और खसा यखसाउ, खसा यखसाउ, ये भी फतहा का पैटर्न है, लेकिन ये उससे हमजा वाला फेल कहलाता है। जैसे हमने पढ़ा था क़रा, हमारा साला कारा पढ़ा था ना किसी टू में, उसमें आखिर में भी हमजा आता है, कभी शुरू में आता है जैसा कि हमारा में, कभी दरमियान में आता है जैसे साला में, और कभी आखिर में आता है जैसा कि क़रा, क़रा, खसा, ये एक ही पैटर्न, ठीक है, फतहा का। खसा यखसाउ, इख्सा, खासिउन, मखसूउन और खसउन, इसको ना जलील होना। मौइज़ा, वाज़ा याइज़ु, वाज़ा याइज़ु, वादा याइज़ु की तरह है, कमज़ोर फ़ेल है, वाओ इसमें आ रहा है, कमज़ोर हर्फ आ रहा है। वाज़ा याइज़ु, इज़, वाइज़ुन, और नसीहत करने वाला को वाइज़ कहते हैं। और मौऊज़ुन और वाज़ुन, वाइज़ुन भी मस्तर इस्तेमाल होता है, और मौइज़तुन भी मस्तर, दोनों तरह मस्तर इस्तेमाल होता है, वाज़ुन और मौइज़तुन। इसके बाद जो मज़ीद फ़ी के अफ़ाल है इसके अंदर है एतदा। एतदा ये इख्तलाफ़ की तरह है, बाब इफ्तियाल है इसका, फिर हम आगे पढ़ लेंगे नेक्स्ट एक दो लेसन के बाद। एतदा, यातदी, एतदी, मुअतदिन, मुअतदन और एतदान। मुअतदन जो है ना, मुअतदन अलैहि इसका कहते हैं, जो कि ये इसका इस्म मफ़ऊल इस तरह से इस्तेमाल होता है जैसा कि हमने पढ़ा था। एक तो और फ़ेल भी हमने इससे पहले किसी टू में पढ़ लिए थे, उसी तरह से इसका फ़ेल मफ़ऊल भी आएगा, मुअतदन अलैहि। बहरहाल आगे टेबल देख लेंगे इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ हमारा आज का जो सबक है उसमें कुरान का हिस्सा मुकम्मल हुआ। आज की ग्रामर में किसी थ्री के अंदर सफ़ा नंबर 9 इशारा सी, ग्रामर में अदल्ला का टेबल सीखेंगे। इससे पहले हमने इससे मिलता जुलता एक फेल किसी टू में पढ़ लिया था, जो कि डबल हरफ वाला फेल कहलाता था, दल्ला, जन्ना और दल्ला। दल्ला तो लाम लाम इसका मादा आता है। आइए इसको सीखते हैं कि मजीद फी के अंदर ये कैसे है। अदल्ला ये कुरान पाक में रिपीट होगा 68 टाइम तकरीबन आया है। और असलमा की तरह है, ये किसकी तरह है, असलमा की तरह है। असलमा युस्लिम, इस्लाम बाब इफ़ाल है, तो इसका भी बाब इफ़ाल है। असलमा की तरह का कहना मतलब ये जैसे जैसे असलमा का वजन है, असलमा बाब इफ़ाल से, तो ये भी बाब इफ़ाल से आएगा। और ये हमें देखने से पता चल जाता है कि ये डबल हरफ वाला फेल है। आइए मजीद फी के अंदर जो बेसिक चीज़ें हैं उनका एक दफ़ा अदा करते हैं, उसकी डेफिनेशन करते हैं। डेफिनेशन हम पढ़ चुके हैं कि मादा के हरफ में से किस हरफ को ज़ायद किया जाए, जैसे आलिम मसल्लम में बना था, या मादा के हरूफ के अलावा किसी और हरफ को ज़ायद किया जाए। और जैसे सालिम असलम, वो जो ज़ायद हरफ किया जाएगा वो कभी एक होता है, कभी दो होते हैं, कभी ज़्यादा भी होते हैं, जो कि मादा के हरूफ पर ज़ायद किए जाते हैं, इसको कहते हैं मजीद फी। इसके 8 पैटर्न हम सीख चुके हैं, और जिसमें हमने ये बात सीखी है अब तक के जो अफ़ाल हमने पढ़े हैं 8 पैटर्न से, वो सेहतमंद हरूफ वाले अफ़ाल थे। अब हमने मिड क्विज़ के बाद के जो लेसन है उसमें हम पढ़ रहे हैं इन्हीं 8 पैटर्न पर आने वाले कमज़ोर अफ़ाल। अब कमज़ोर की कैटेगरी इसलिए इसमें सारे आते हैं, कमज़ोर की कैटेगरी के अंदर कमज़ोर भी आ जाते हैं, डबल हरफ वाले भी आ जाते हैं, हमज़ा वाले भी आ जाते हैं। इस सेंस में कि हम इनको अगर कहें कि ये स्पेशल हरूफ वाले अफ़ाल हैं, तो ये ज़्यादा बेस्ट रहेगा। स्पेशल हरूफ वाले अफ़ाल जब हम इसको कहते हैं, फिर इसमें कमज़ोर वाले भी आ जाएंगे, और इसमें यानी वाव अलिफ या आएगा।
یا اس کے اندر پھر حمزہ والے بھی آ جائیں گے اور اس میں ڈبل حرف والے بھی آ جائیں گے۔ آئیے ان کو سیکھتے ہیں۔ یہ جو 8 پیٹرن تھے ان کے لیے ہم نے کیا یاد کیا تھا؟ باب یاد کریں، تفعیل، مفعلہ، افعال، افتعال، استفعال، یہ ابواب ہیں، ان ابواب کو ہم نے یاد رکھنا ہے۔ یہ فاعل لام میں سے جو باب آتے ہیں۔ باقی جو تعلیم، محاسبہ، اسلام، اختلاف، استغفار ہے، یہ پہلا مصدر ہے جو ہم نے تفعیل، مفعلہ، افعال سے ہم نے سیکھا ہے۔ اب علامہ، حاسب، اسلمہ، اختلاف، استغفر جو مشہور ہیں، یہ انہی مصدر سے پہلا ماضی کا صیغہ ہے۔ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں کہیں بھی ماضی مضارع کے اندر نظر آتا ہے جو جس کا ساؤنڈ علامہ کی طرح مل رہا ہے، ہم اس کو کہتے ہیں یہ، جیسے علامہ کا باب تفعیل ہے، ہم کہتے ہیں یہ علامہ کی طرح ہے، یعنی اس کا ساؤنڈ علامہ سے مل رہا ہے۔ یعنی کہ جیسے علامہ کا باب تفعیل ہے تو اس کذبہ اگر فعل ہے، کذبہ یکذب ہے، اس کا ساؤنڈ علامہ یعلم سے ملتا ہے، لہذا کذبہ کا باب بھی تفعیل ہی ہوگا۔ مصدر اس کا تکذیب ہے لیکن باب اس کا یا پیٹرن یا باب اس کو کہتے ہیں یہ باب تفعیل ہی ہوگا۔ ٹھیک ہے، اس چیز کو ہم تفصیل سے ڈسکس کر بھی چکے ہیں، اور مزید بھی اگر کسی کو اس بارے میں کوئی کنفیوژن ہوئی تو انشاءاللہ اس کو دوبارہ بھی ڈسکس کر لیں گے۔ تو تفعیل، مفعلہ، افعال، افتعال، یہ جو ہمارے سامنے نظر آ رہے ہیں یہ ہمیں باب ہیں، ان کو ہم نے یاد رکھنا ہے۔ یہ 5 باب ہم نے پڑھے ہیں، اور جو تعلیم، محاسبہ اور یہ ہیں بلو کلر میں، یہ مصدر ہیں، اور علامہ، حاسب، اسلمہ یہ ماضی کا پہلا صیغہ۔ اسی طرح سے جو 3 اور ابواب ہم نے پڑھنے تھے اس میں ہے تفاعل، تفاعل اور انفعال، تفاعل، تفاعل اور انفعال، یہ 3 اور مل گئے۔ تو گویا کہ ہمارے پاس اب 8 ابواب ہیں جو ہم نے QC3 میں پڑھ لی ہیں مزید پی کے۔ QC2 میں پڑھے جانے والے افعال ہم نے دیکھ لیے۔ 3 میں ہم نے اب تک جو کمزور افعال سیکھے ہیں، واللہ، نادا، اقامہ، القا اور ادلہ، آج ہم سیکھیں۔ آئیے آج کا فعل دیکھتے ہیں۔ ادلہ، اس نے گمراہ کیا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم نے QC2 میں پڑھا تھا دلہ بغیر حمزہ کے، تو اس کا معنی تھا وہ گمراہ ہوا، وہ گمراہ ہوا۔ اس سٹیج پر آ کر ہمیں ایک بات تو واضح ہوتی ہے کہ جب ہم فعل کی ڈیفینیشن کرتے ہیں تو اس وقت ہم کہتے ہیں کہ فعل اس سے کہتے ہیں جس کے اندر کسی کام کا کرنا یا ہونا پایا جائے، کرنا یا ہونا۔ اب دلہ کو اگر ہم لیں تو اس میں تھا کسی کام کا ہونا پایا جاتا ہے، وہاں پہ وہ گمراہ ہوا۔ ادلہ، اس نے گمراہ کیا، یہاں پر کام کا کرنا پایا جاتا ہے۔ تو یہ جو ڈیفینیشن جب فعل کی جاتی ہے اس میں دونوں الفاظ اس لیے استعمال ہوتے ہیں کہ کسی میں کام کا کرنا ہوتا ہے، کسی میں کام کا خود سے ہونا ہوتا ہے۔ ادلہ، اس نے گمراہ کیا، اس کے اندر شروع میں حمزہ زائد ہے، اور مادہ کیا ہے اس کا ہم پہلے سے جانتے ہیں، ضاد، لام، لام، کیونکہ یہ شد ہمیں بتا رہا ہے کہ یہ 2 لام ہے یہاں، یا سالمہ سے اسلمہ تھا تو دلہ سے ادلہ بنا۔ یہاں پر ایک چیز اور بھی نوٹ کر لیں کہ جیسا کمزور افعال میں ہم نے یہ بات سیکھی ہے کہ کمزور افعال کے جو ساؤنڈز ہوتے ہیں وہ بظاہر اپنے بعد سے میچ نہیں کر رہے ہوتے۔ جیسے ہم نے اس کے پہلے واللہ پڑھا ہے، نادا، القا، اقامہ ہم نے پڑھ لی اس سے پہلے، اس میں بھی یہ بات ڈسکس کی تھی ہم نے کہ ان کے ابواب بھی وہی ہیں جو پہلے حصے کے ہم نے جو صحت مند افعال کے ہم نے 8 ابواب پڑھے، ان کے ابواب بھی وہی ہیں، لیکن ان کے ساؤنڈ بظاہر میچ نہیں کرتے کیونکہ اس میں کمزور حروف آ چکے ہیں، اور کمزور حروف کی وجہ سے کچھ اس میں تبدیلیاں ہوتی ہیں، اس طرح سے بازار ساؤنڈ میچ نہیں کرتا۔ تو ہم ساؤنڈ کو میچ کرنے کے لیے کیا کرتے تھے، ہم نے ان کے بھی اس طرح سے یہ چیز بنا کے دکھائی تھی کہ کیسے۔ اب سالیمہ، اسلمہ اس کی طرح ہے، سالیمہ سے اسلمہ، دلہ سے ادلہ، یہ ساؤنڈ تو میچ بظاہر نہیں کر رہا۔ اس کو آپ اس طرح سے نوٹ کریں کہ جیسے دلہ باب زارابا سے ہے، ٹھیک ہے، تو یہ دلہ لکھا ہم نے، یہ دلہ اصل میں کیا تھا، زارابا، یہ زالالہ یزلیلو آپ نے پڑھا تھا، ٹھیک ہے، جب اس کو لام کو کھولیں گے تو یہ بن جائے زالالہ یزلیلو۔ اور یہاں پر ادلہ کیسے، ازلالہ، یہ اصل میں کیا تھا، ادلالہ، ٹھیک ہے، اسلامہ کی طرح، ادلہ، ازلالہ، اسلامہ کی طرح ہو گیا۔ اور یہاں پر جو 2 حرف ایک جیسے آتے ہیں تو اس عربی کے اندر یہ رول ہے کہ ان دونوں کو آپس میں مرج کرتے ہیں، تو مرج کرنے کے لیے شد آتا ہے جب، تو شد یہ ہمیں بتاتا ہے کہ اصل میں یہاں پر 2 حروف ہیں۔
تو अदल्ला से में कहा था अदलाला अस्लमा की तरह था। ये हमने सीख लिया यहाँ पर। आइए इसका माजी सीखते हैं। अदल्ला उसने गुमराह किया, अदल्ला, अदल्लू, अदललता, अदललतू, अदललतुम, अदललना। यहाँ हमजा हर सीगे में आ रहा है शुरू में, चूंकि वो ज़्यादा है उसका इजाफा हर सीगे में आएगा। बाकी आप देख रहे हैं कि जैसे हमने दल्ला फिर पढ़ा था, ये सेम उसी तरह से, जैसे दल्ला था, दल्लू, दललता, दललतू, दललतुम, दललना, उसी तरह से आ रहा है। ठीक है, ये शुरू में हमजा का इजाफा है जो कि मजीद फी जिस वजह से ये फेल कहलाया। दोबारा कीजिए, अदल्ला, अदल्लू, अदललता, अदललतू, अदललतुम, अदललना। इसके आप प्रैक्टिस करते हैं। हल अदल्ला, तो क्या जवाब देंगे? याद है किसी को जल्ला में हमने क्या जवाब दिया था? हमने जवाब दिया था नफी में, चूंकि दल्ला जो है ये गुमराही अच्छा अमल नहीं है, इसलिए हम इसको निगेट करते हैं। इसमें नाम का माना यूज नहीं करते, हम कहते हैं मा अदल्ला, उसने गुमराह नहीं किया। अल अदल्लू, क्या उन सब ने गुमराह किया? इसका माना होगा मा अदल्लू, उन सब ने गुमराह नहीं किया। ये माजी के अंदर जमा का सीगा होगा। फिर लाइन से नीचे हम देखते हैं कि आपस की बात होती है जब हम एक दूसरे से बात करते हैं। देखिए, बात करने के तीन ही तरीके होते हैं, या हम किसी के बारे में बात करते हैं, या किसी से बात कर रहे होते हैं, या अपने बारे में बात करते हैं। हल अदललता, क्या आपने गुमराह किया? तो माजी है, माजी में नफी करने के लिए हम मा का इस्तेमाल करते हैं आमतौर पर। मा अदललतु, मैंने गुमराह नहीं किया। हल अदललतुम, क्या आप सबने गुमराह किया? यहाँ पर जमा में, जमा से ही इसका आंसर आएगा मा अजललना, मा अजललना, हम सब ने गुमराह नहीं किया, हम सब ने गुमराह नहीं किया। अरबी में इसको मजीद सीखने के लिए एक इसम साथ अटैच करते हैं। हल अदल्ला अहदन, क्या तर्जुमा होगा? हल, क्या, अदल्ला उसने गुमराह किया, अहदन किसी एक को, अहदन किसी एक को। तर्जुमा ये होगा क्या उसने किसी एक को गुमराह किया। यहाँ पर भी उसी तरह से नफी के साथ आंसर आता रहेगा। मा अदल्ला अहदन, मा अदल्लू अहदन। अहदन का लफ्ज का माना समझ आ गया हमें कि किसी एक को। तो ये चीज़ हम नेक्स्ट कोर्स में जाके पढ़ लेंगे कि जब एक सेंटेंस होता है तो वो कंप्लीट सेंटेंस कैसे बनता है। उसके अंदर एक फेल होता है, एक उसका सब्जेक्ट होता है, इसको एक उसका ऑब्जेक्ट होता है, यानी जिसके ऊपर वो फेल वाक़या होता है। तो फेल जब वाक़या होता है तो उसकी शेप जो है ना वो इस तरह की आती है। ठीक है जी, ये इसके बारे में जो टर्म्स हैं इंशाल्लाह हम नेक्स्ट कोर्स में पढ़ 4-5। हल अदललतुम अहदन, यहाँ पर वही आ जाएगा मा अदललना अहदन। अल्हम्दुलिल्लाह, माजी का सीख लिया, मुजारे सीखते हैं। अदल्ला युदिल्लु, युदिल्लु के बारे में आपको याद है कि हमने इससे पहले किस जगह पर पढ़ा है इसको, युदिल्लु को? कोई बता सकता है? ये जो युदिल्लु मुजारे का सीगा है ना, वो गुमराह करता है, कहीं पढ़ा है? कोई बता सकता है? दल्ला युदिल्लु है। ये जो युदिल्लु का लफ्ज है, ये हमने इससे पहले कहीं पढ़ा है? ये क्वेश्चन है। आयात में कहीं हमारे सामने ये लफ्ज आया सेम इसी शेप में? एनीवन? वतुइज़्ज़ु मन तशाअ वतुज़िल्लु मन तशाअ। नहीं। युदिल्लूना बिअनफुसिहिम, युदिल्लूना बिअनफुसिहिम, ये भी पढ़ा है। आप अगर QC2 की तरफ जाएं तो वहां पर हमने एक आयत पढ़ी थी, वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन। याद आया? जी जी। तो वहां पर ये बात की गई थी कि वमा युदिल्लु, वहां पर शायद आप लोगों ने समझा था कि ये जो पेश आया हुआ है ये इस बात की अलामत है कि ये फेल मजहूल है। हालांकि ये फेल मजहूल नहीं था, मैंने वहां पे बताया गया था कि ये पेश वाला मुजारे है, और पेश वाले मुजारे हम QC3 में पढ़ेंगे। याद है किसी को ये बात? तो आज हम वो पेश वाले मुजारे पढ़ रहे हैं, उसमें वही सेम फेल आ गया जो हमने QC2 में आयात में पढ़ा था। वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, वो गुमराह करता है। युजिल्लु, अदल्ला युजिल्लु। ठीक है, इसका मुजारे को पढ़ते हैं, मुजारे की प्रैक्टिस करते हैं, कैसे करेंगे।
युजिल्लु, युजिल्लूना, तुजिल्लु, उजिल्लु, तुजिल्लूना, नुजिल्लु। ये जो इशारे हैं ये बहुत ज़रूरी है, आप साथ से इशारे ज़रूर करें। वीडियो को देखते जाएं और साथ से इशारे करते जाएं कि हम क्या पढ़ रहे हैं और इसका क्या मतलब है। युजिल्लु वो गुमराह करता है, युजिल्लूना वो सब गुमराह करते हैं, तुजिल्लु आप गुमराह करते हैं, उजिल्लु मैं गुमराह करता हूँ, तुजिल्लूना आप सब गुमराह करते हैं, नुजिल्लु हम सब गुमराह करते हैं। देखिए यहाँ पर 3 चीज़ें जो आपको आनी चाहिए। एक तो आपको अल्फाज आने चाहिए, टेबल आना चाहिए, युजिल्लु, युजिल्लूना, तुजिल्लु, उजिल्लु, तुजिल्लूना, नुजिल्लु। ठीक है, एक टेबल आना चाहिए। दूसरी बात आप क्या है कि आपको इशारे आने चाहिए कि ये जो तुजिल्लु है उसका क्या इशारा है, युजिल्लूना का क्या इशारा है, नुजिल्लु का क्या इशारा है और युजिल्लु का क्या, इशारे भी आने चाहिए, टेबल भी आना चाहिए और तीसरी बात क्या है, तर्जमा भी आना चाहिए इनका तर्जमा भी आना चाहिए। ये 3 चीज़ें टेबल में बहुत ज़रूरी हैं कि आप ऑनलाइन कोर्स कर रहे हैं, फिजिकल कर रहे हैं, जहाँ भी, लेकिन आपके अंडरस्टैंडिंग को बेहतर बनाने के लिए ये तीनों चीज़ें आना ज़रूरी हैं टेबल में। ठीक है जी, इसलिए साथ इशारे ज़रूर करें। युजिल्लु, युजिल्लूना, तुजिल्लु, उजिल्लु, तुजिल्लूना, नुजिल्लु। अरबी बोलचाल में हल युजिल्लु, यहाँ पर भी हम नफी का नफी से हम माना देंगे इसका, ला युजिल्लु वो गुमराह नहीं करता। हल युजिल्लु का वो गुमराह करता है, ला युजिल्लु वो गुमराह नहीं, क्योंकि मुजारे में हम नफी कर रहे हैं तो वो ला का इस्तेमाल आमतौर पर होता है। बाज़ दफ़ा इसके अलावा भी इस्तेमाल होता है, लेकिन वो आगे कंडीशंस हम नेक्स्ट कोर्स में देख लेंगे। लेकिन अभी तक की बात यही है कि हम माजी में नफी करना हो तो मा का यूज़ करेंगे और मुजारे में नफी करना तो ला का इस्तेमाल करेंगे। ला युजिल्लु वो गुमराह नहीं करता है, हल युजिल्लूना क्या वो सब गुमराह करते हैं, ला युजिल्लूना वो सब गुमराह नहीं करते। ठीक है, गुमराह होना और गुमराह करने में फ़र्क है। गुमराह होना हम उस पढ़ चुके हैं ज़ल्ला, ठीक है, वो ज़ल्ला युजिल्लु था ज़रबा यज़रिबु से, और ये है अदल्ला युजिल्लु। ठीक है, ज़ल्ला यज़िल्लु ज़रबा यज़रिबु से, और ज़ल्ला अज़ल्ला युजिल्लु जो हमने पढ़ा ये अस्ल मक़दर बाब इफ़आल से आएगा, मज़ीद भी का फ़िल, इसलिए इसके माना में भी फ़र्क होगा। हल तुजिल्लु क्या आप गुमराह करते हो, ला उजिल्लु मैं गुमराह नहीं करता हूँ। हल तुजिल्लूना क्या आप सब गुमराह करते हो, ला नुजिल्लु हम सब गुमराह नहीं करते हैं, ला का माना नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, मुज़ारे भी सीख लिया, अब इसका बनाते हैं फ़िल अमर। फ़िल अमर बहुत आसान है, QC3 में हम मज़ीद फ़ी के अफ़आल पढ़ रहे हैं, इसके अंदर माजी से फ़िल अमर बनता है बहुत आसान तरीके से। अस्लमा से जैसे अस्लिम बना था, अस्लमा से अस्लिम, क्या काम किया था उसमें, आखिर को साकिन कर दिया था। और जो सेकंड लास्ट है, सेकंड लास्ट को आप जान चुकेंगे कि सेकंड लास्ट मुराद करता है जो एक होता है फा कलमा, एक होता है आइन कलमा, एक होता है लाम कलमा। ठीक है, ये तीन ही चीजें, इन 3 चीजों के अंदर जो हरकत हैं अमर के अंदर हमने सीखा, ये जो आइन कलमे की हरकत है इसके अंदर तब्दीली करनी है, और लाम कलमे में, लाम कलमे में क्या करना है, उसको साकिन करना है। लाम कलमे में जो भी हरफ होगा उसको साकिन कर देंगे, और आइन कलमे के अंदर जब उसके नीचे जेर दे देंगे, अगर जबर है तो फिर भी जेर से बदलेंगे, अगर पहले से जेर है तो जेर ही रहेगी। और इस तरह से जैसे माजी से अस्लमा से अस्लिम बन गया था, और अदल्ला से बनेगा अदिल्ला। ठीक है, अदल्ला से क्या बनेगा, अदिल्ला। कैसे बना अदिल्ला, इसमें हमने देखा था अदिल्ला नीचे आ जाएगी जेर, डबल हरफ है ना, तो ये डबल हरफ है, यहाँ पर भी अदल्ला में भी डबल हरफ है। यहाँ पर हम ये किया कि हमने इस की को जेर से बदल दिया ना, जेर लगा दिया यहाँ पर। ठीक है, ये हो गया। और बाकी हमें ये सेम नजर क्यों आ रहा है, ये पहले ये बात ये कि अमर बनता है, अस्लिम की तरह बनाए तो कैसे बनाएंगे, अदलिल, अदलिल। याद हमने बताया था कि जो डबल हरफ वाले अफ़आल होते हैं उनमें फेल अमर और फेल नहीं दो तरह से बनता है, यानी कि उसमें जो डबल हरफ है उसको इकट्ठा करके भी, जम करके भी बनते हैं, और डबल हरफ को खोल कर भी बनता है फेल अमर। जैसे वहां पे हमने पढ़ा था जिल्ला और इज़लिल पढ़ा था, इज़रिब की तरह। यहाँ पर भी आदिल्ला भी इसका है, हम फेल अमर इस्तेमाल कर सकते हैं, और अदलिल भी हो सकता है, अस्लिम की तरह, अदलिल अस्लिम की तरह भी हो सकता है। ठीक है, अगर हम जम करके पढ़ेंगे तो फिर ऐसे पढ़ा जाएगा शर्त के साथ,
अगर बगैर जम करने के पढ़ेंगे तो ऐसे पढ़ा जाएगा। दोनों तरह ही दुरुस्त है। अगर कहीं पे आपको क्वेश्चन आ जाए तो उसमें फेल नंबर ये वाला लिखा हो तो ये भी दुरुस्त है, इसको आप टिक करेंगे, और अगर ये लिखा हो तो ये भी दुरुस्त है, इसको भी आप टिक कर सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि किसी भी क्वेश्चन के अंदर ये दोनों आ जाएं, ऐसा नहीं होगा, बल्कि इनमें से एक ही होगा। तो आपके पास अगर किताब में कोई एक लिखा हुआ है और होमवर्क में कोई और आ गया तो आपने परेशानी होना, आपने उसको सेलेक्ट कर देना जो कि उस शेप पर आता है, अदिल्ला आ जाए या अदिल्ला आ जाए, असली की तरह। ठीक हो गया। आगे सीखते हैं फिर नंबर अदिल्ला, अदिल्लू, ला तुजिल्ला, ला तुजिल्लू। फिर अमर और फिर नहीं हमने सीखा। इसके बाद अमर सीखते हैं इसका ला तुजिल्ला। यहाँ अमर नहीं हमने क्या, यहाँ नहीं कर रहे, ला तुजिल्ला तो गुमराह मत कर, ला उजिल्लू। हमें ये भी पता है कि फेल अमर या फेल नहीं से अगर सवाल किया जाए तो उसका जवाब मुजारे से ही आता है। ठीक है, ला तुजिल्लू तुम सब गुमराह ना करो, उसका जवाब है ला नुजिल्लू हम सब गुमराह नहीं करेंगे। आइए इसका इसम फाइल सीखते हैं। इसम फाइल इसम मफूल बहुत इजी है, इसमें माजी से बनाएंगे और सब के शुरू में पेश वाला मीम लगाना है, इसम फाइल में भी और इसम मफूल में। और दूसरी तब्दीली क्या करनी है, दूसरी तब्दीली ये है कि जो सेकंड लास्ट आता है उसमें इस नीचे जेर लगाएंगे तो वो बन जाएगा इसम फाइल, और ज़बर लगाएंगे तो इसम मफूल बन जाएगा। जैसे मुस्लिम असलमा से मुस्लिम बना है, यहाँ पर लिखा है मुस्लिम। तो ये आपको पता है कि जब इसम फाइल होते हैं, इसम होते हैं, उसके आखिर में तनवीन होती है लाजमी, तो तनवीन लगा सकते हैं। अगर हम मुस्लिम पढ़ रहे हैं तो है वो भी इसम फाइल है, लेकिन वो उस शेप में है कि हम उसमें वक़फ़ कर रहे हैं तो उसमें मुस्लिम कह रहे हैं। तो इसका मतलब ये नहीं कि इसम फाइल का आखिर साकिन है, ये याद रखें। अगर कहीं पे बोला जा रहा है कि मुस्लिम, ठीक है, मुस्लिम इशारा ये कि मुस्लिम बोला जा रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पर इसके मुस्लिम के इशारे में ये नहीं कि इसम फाइल के आखिर में साकिन होना जरूरी है, साकिन नहीं, इसम फाइल के आखिर में बेसिकली तनवीन ही है क्योंकि वो इसम की निशानी है। लेकिन वक़फ़ के शेप में हम कहते हैं मुस्लिम कह लेते हैं, तो वो उसमें कहने में कोई हर्ज नहीं है। मुस्लिम होगा इसम फाइल और मुस्लम होगा इसम मफ़ऊल। ठीक है, मुस्लमुन। इस तरह से अदल्ला, अदल्ला जो फेल हमने पढ़ा अभी, इसके है मुदिल्लुन, जेर के साथ है मुदिल्लुन और मुदल्लुन, मुदिल्लुन और मुदल्लुन। अगर हम इसको शद के साथ पढ़ते हैं तो वैसे ही लिखा जाएगा जैसे यहाँ पर हमें नजर आ रहा है, मुदिल्लुन और मुदल्लुन। और अगर हम इसको बगैर शद के पढ़ते हैं तो हम कैसे इसको सीखेंगे, वो है इसको हम खोल लेंगे, मुदलिलुन, ये है मुदलिलुन। ठीक है, यहाँ पर भी जो पहला लाम है ये हमें नजर आ रहा है, ये पहला लाम ये आइन कलमा है। ठीक है, ये क्या है, आइन लाम में से आइन कलमा है, इसके नीचे जेर लगा दिया, मुदिल्लुन, मुजलिलुन और मुदललुन, इससे मफूल बन जाएगा। ठीक हो गया। लेकिन ये जो शद के शेप में हमें दुआत के नीचे जेर नजर आ रही है, ये बेसिकली ये जब हम इसको मर्ज करते हैं ना तो उसमें ये होता है कि वो जेर पीछे चली जाती है और ये आपस में दो लाम मर्ज हो जाते हैं। बहरहाल ये इतनी कंपल्सरी नहीं है ये बात, लेकिन आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने बता दी। मुदिल्लुन और मुदल्लुन। इसके बाद इसका मस्तर है, जैसे असलमा का मस्तर इस्लाम है, यानी कि इसमें दो ज़ायद हरूफ नजर आते हैं, शुरू में हमजा है और सेकंड लास्ट के बाद लाम है। फिर है अदल्ला का मसला इदलाल, गुमराह करना। अदल्ला का मसला क्या है, इदलाल, गुमराह करना। ठीक है, तो आइए देखते हैं मुदिल्लुन, मुदल्लुन और इदलाल। मुदिल्लुन गुमराह करने वाला, मुदल्लन जिसको गुमराह किया जाए, और इदलाल गुमराह करना। याद है आपको कि ये जो दल्ला हमने पढ़ा था सलासी मुजरद वाला, उसका था दलाला, गुमराही, दलाला मस्तर ये आया था, और इसका है इदलाल और इस्लाम की तरह और बाक़िफ़ाल। ठीक है, इफ़ाल। आइए इसका मुअन्नस सीखते हैं, अदल्ला फिर हमने पढ़ा मुज़क्कर के लिए, तो उसी से अदल्लत आखिर में सिर्फ ता साकिन का इजाफा करेंगे, और अंता तुदिल्लु और हियत। ठीक है, मुअन्नस आसान है, इसका पूरा टेबल करते हैं, इशारे करें साथ साथ सब लोग। अदल्ला, अदल्लू, अदललता, अदललतु, अदललतुम, अदललना। युदिल्लु, युदिल्लूना,
तुज़िल्लु, उज़िल्लु, तुज़िल्लूना, नुज़िल्लु। अदिल्ला फिल अमर है, अदिल्ला, अदिल्लू, ला तुज़िल्ला, ला तुज़िल्लू, मुज़िल्लुन, मुज़ल्लुन, इज़लालुन। हुवा अज़ल्ला, हिया अज़ल्लत, हुवा युज़िल्लु, हिया तुज़िल्लु। ये पूरा टेबल था, हमने इसकी प्रैक्टिस की अल्हम्दुलिल्लाह इशारों के साथ, और इसका तर्जुमा भी हमें याद करना है, इशारा भी याद करना है और टेबल भी याद करना है, तीनों चीज़ अहम हैं। इसके 6 चाबें याद करते हैं। अदल्ला, युदिल्लु, अदिल्ला, मुदिल्लुन, मुदल्लुन, इज़लालुन। 6 चाबें याद कीजिए। आइए वर्ब बुक के क्वेश्चन करते हैं। पहला क्वेश्चन है अदल्ला के टेबल से, अल्लाह गुमराह करता है काफिरों को। अल्लाह गुमराह करता है, गुमराह करता है, युदिल्लु, ये फिर मुजारे आएगा, युदिल्लु, अदल्ला, युदिल्लु वो गुमराह करता है, तो इसके लिए आ गया युदिल्लु, गुमराह करता है। ठीक है जी, युदिल्लु गुमराह करता है। कौन गुमराह करता है? अब इसका सब्जेक्ट कौन है? अल्लाह। युदिल्लुल्लाहु, अल्लाह गुमराह करता है काफिरों को। अब ये रह गया है काफिरों को, तो उसकी अल काफिरीना, यहाँ पर काफी रूना नहीं आएगा, यहाँ पर काफिरीना आएगा। ठीक है, ये कंडीशंस आप पढ़ लेंगे कि सब्जेक्ट होता है उसकी कंडीशन क्या होती है, वो नेक्स्ट कोर्स में और 5 में बनते पड़ेंगे। युदिल्लुल्लाहु अल काफिरीना, अल्लाह काफिरों को गुमराह करता है। युदिल्लु मुजारे आएगा। दूसरा क्वेश्चन है उर्दू में तर्जुमा करना है। व अदल्ला फिरऔन कौमहू, यहाँ पर भी उस तरह से पूरा एक जुमला बना हुआ है, पूरा सेंटेंस है अरबी का। व और अदल्ला गुमराह किया, अदल्ला उसने गुमराह किया। आगे उसका जो सब्जेक्ट है वो आगे मौजूद है, फिरऔन, फिरऔन ने। व और अदल्ला गुमराह किया, फिरऔन ने, कौमहू अपनी कौम को, कौमहू अपनी कौम को, और गुमराह किया फिरऔन ने अपनी कौम। तीसरा क्वेश्चन है अरबी में नहीं में जवाब करना देना है। नहीं में, ये याद रखें कि जब भी होमवर्क में आता है तो उसमें ऊपर जो हेडिंग दी होती है उसमें जो इंस्ट्रक्शन है वो लाजमी पढ़ा करें। कई दफ़ा ऐसा होता है कि हम वो पढ़ते नहीं है तो हमारा सवाल गलत हो जाता है, तो हम कहते हैं ये कैसे गलत हो गया, जब उनको बताया जाता है कि ये ऊपर सवाल में ये बात लिखी गई थी ब्रैकेट में, आपने पढ़ी नहीं है, तो फिर वो कहते हैं वो हमने देखा ही नहीं है। इसलिए होमवर्क करते वक्त या क्विज करते वक्त बहुत एहतियात से और आराम सुकून से करना चाहिए। हल अदललता, क्या आपने गुमराह किया, अलकौमा कौम को, तो इसमें मा लगा देंगे। ठीक है, हल की जगह पर मा आ जाएगा और अदलल तू की जगह ता की जगह तू आ जाएगा, ता का जवाब तू से आ जाएगा। ठीक है, मा अदलल तू अलकौमा। अब अदल्ला की तरह अहब्बा का टेबल है। अहब्बा ये भी डबल हर्फ वाला फेल है और मजीद फी है, इसके शुरू में भी हमजा जायद है, इसकी वजह से ये मजीद फी कहलाता है। अहब्बा उसने पसंद किया, अहब्बा, अहब्बू, अहबबता, यहाँ था अदललता, वहाँ है अहबबता। ठीक है जी, इस तरह से अदल्ला के टेबल को सामने रखते हुए हमने अहब्बा का पूरा टेबल भी बनाना है। ये कोड्स है हमें जो नजर आ रहे हैं 3 हरफी अफ़ाल में, और सेहतमंद वाले में और कमजोर वाले में जो किसी टू के अफ़ाल पढ़े थे उनके कोड्स हैं, और मजीद फी के कोड जो हमें नजर आते हैं। इस तरह से आपको देखना है इनको। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ हमारा आज का जो सबक है उसमें ग्रामर का हिस्सा हमने मुकम्मल किया। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 3 सफ़ा नंबर 9 इशारा डी। 9वें सफ़े में आखिरी इशारा है, इसमें सूरह बकरा की आयत नंबर 67 से लेकर 69 तक हम पढ़ेंगे, क्योंकि 3 आयत होंगी आज के सफ़े में। आज के सबक में 3 आयत हम पढ़ेंगे, और हम देख चुके हैं कि सफ़ा नंबर 6 से 10 तक हमने किस 3 में पढ़ना है, इसके इशारात को देखा हमने, और 9वें सफ़े के इशारात में से 3 हम पढ़ चुके हैं। आइए तारफ लेते हैं आज के सफ़े का। बकरा का किस्सा, तो मुसलसल बनी इसराइल पर होने वाली जो नेमतें उनका तज़किरा है, और नेमतों के रद्द अमल में बनी इसराइल का जो तरीक़ाकार है, उनका जो तर्ज अमल है वो भी हम देख रहे हैं साथ साथ हर आयत के अंदर। बकरा का किस्सा आज के इस सबक में शुरू होगा। 3 आयतें हैं इसमें, तो असबाक बड़े अहम है। अब असबाक कैसे अहम है कि इसके अंदर हम देख रहे हैं कि बनी इसराइल ने ना सिर्फ मूसा अलैहिस्सलाम के साथ बल्कि अल्लाह के हकाम के साथ भी तौहीन का मामला किया।
اب ان آیات میں ہمیں یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ کس قدر بنی اسرائیل اخلاقی گراوٹ کے شکار تھے، اخلاقی طور پر کس قدر وہ گری ہوئی حرکتیں کرتے تھے، اور اتنی زیادہ نعمتیں ان کو ملی، اس کے باوجود بھی انہوں نے اس کی قدر نہیں کی ہے۔ ہدایت ملی اور بہت سی نعمتیں ان کو ملی، لیکن قدر انہوں نے نہیں کی۔ تو ہم نے ان آیات کے پس منظر میں اپنا موازنہ بھی کرنا ہے، کیا ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ کی بہت زیادہ نعمتیں نہیں ہیں؟ ہمارے اوپر بھی اللہ کی بہت سی نعمتیں ہیں، تو کیا ہم ان نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں، زبانی بھی اور اپنے عمل سے بھی شکر ادا کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں؟ ہم نے اپنے محاسبہ بھی کرنا ہے ان آیات کو پڑھنے کے بعد۔ اور اگر ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں تو بہت بیسٹ ہے، اور اگر ہم نہیں کرتے ہیں، اس سے پہلے نہیں کرتے رہے ہیں، اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو لے کر اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے رہے ہیں، اس کو ان جو نعمتیں اللہ نے دی ہیں ان کو اپنی محنت سمجھتے ہیں یا اپنی جو طاقت کے بل بوتے پہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے حاصل کیا وہ نعمتیں، تو ایسا جو اگر ہمارا ذہن ہے تو وہ اس کو درست کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم نے یہ سوچنا ہے، ہمارا یہ پوائنٹ آف ویو ہونا چاہیے کہ یہ جو نعمتیں ہمیں ملی ہیں، خواہ وہ ہماری باڈی کے اندر ہیں، ہر قسم کی نعمتیں ہیں، یا ہمارے اللہ نے ہمیں عہدہ دیا ہے، ہمیں دولت ملی ہے، ہمیں شہرت ملی ہے، جو سب کچھ ملا جو دنیا کے اندر انسان چاہتا ہے، سب کچھ ہمیں ملا ہوا ہے، تو وہ اس میں میرا کوئی بھی کمال نہیں ہے۔ اس کو ہم نے یہی سمجھنا ہے کہ وہ سارے کے سارے نعمتیں، وہ سب کچھ جو ہے وہ اللہ کی طرف سے ہی ہے۔ اگر اللہ چاہے تو 1 منٹ میں مجھ سے سب کچھ چھین سکتا ہے۔ تو یہ اللہ کی توفیق ہے۔ تو بنی اسرائیل کا بھی ایسا ہی حالت تھی، انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بہت سی آیتوں میں ہم نے دیکھا کہ وہ قدری کرتے ہی تھے، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو احکامات آتے تھے ان کے ساتھ توہین کا معاملہ کرتے تھے۔ توہین کیسے ہوتی تھی؟ اور دیکھیں انہیں چاہیے یہ تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے ہی ان کو فرعون سے نجات ملی تھی، ایک قسم کے ان کے لیے نجات دہندہ تھے موسیٰ علیہ السلام، تو انہیں ان کی قدر کرنی چاہیے تھی، لیکن انہوں نے قدر کی نہیں کی۔ اور بنی اسرائیل جو ہے وہ انتہائی نافرمانی اور حد سے گزرنے کے باوجود بھی موسیٰ علیہ السلام نے انتہائی صبر کا مظاہرہ کیا۔ یہ بھی بڑا اہم سبق ہے آج کا، کہ اگر ہمارے سامنے ایسا کوئی موقع آ جائے، ہم دعوت دے رہے ہیں کسی کو، دین کی طرف بلا رہے ہیں، اور وہ لگاتار ہمارے اس بات کو ٹھکرایا جا رہا ہے، تو کیا ہم نے بھی اس کے ساتھ وہی رویہ اختیار کرنا ہے، یا ہم نے اس کے مقابلے میں تحمل اور بردباری کا مظاہرہ کرنا ہے؟ یہ بھی آج کے آیت میں ہمیں سبق ملے گا۔ تیسرا ایک اہم سبق یہ ہے کہ بنی اسرائیل کے سوالات لا علمی یا جہالت کی وجہ سے نہیں، یہ جو بکرا کے قصے میں انہوں نے سوالات کیے تھے، یہ لا علمی یا جہالت کی وجہ سے نہیں تھے، بلکہ سرکشی اور بغاوت کی وجہ سے، کیونکہ ایسی کوئی بات تھی ہی نہیں ان باتوں میں، ان احکامات میں، کہ جس سے اتنے زیادہ سوالات اٹھیں۔ تو انہوں نے اتنے زیادہ جو سوالات کیے وہ جسٹ اپنے سرکشی اور بغاوت کی وجہ سے کیے۔ اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے ان کے تمام سوالوں کے جواب دیے، اور اس کے اندر یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کس قدر بردبار ہے اور بے حد اللہ تعالیٰ معاف کرتا ہے۔ یہ بڑے اہم اسباق ہیں آج کی آیتوں میں، ہم نے ان آیات کی روشنی میں اپنے آپ کو بھی پرکھنا ہے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ قرآن کتنا آسان ہے الحمدللہ، کہ ہر لائن میں 2 یا اس سے کم نئے الفاظ رہتے ہیں، بلکہ 3 سے اس سے کم نئے الفاظ مل رہے ہیں ہمیں ہر لائن میں تقریباً۔ آج کے سبق میں پہلی آیت ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ۔ صدق اللہ العظیم۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ، اور اس جب، ہم پہلے دیکھ چکے ہیں اس بات کو کہ جب بھی اس کا لفظ آتا ہے تو اس کا مطلب ہے اس سے پہلے کچھ الفاظ انڈرسٹوڈ ہیں۔ اذکروا، تم یاد کرو اس وقت کو جب ہم نے کہا، یہ جب موسیٰ نے کہا، تم اس وقت کو یاد کرو۔ وَإِذْ، اور جب کہ قالا، کہا اس نے، موسیٰ علیہ السلام نے، یہ جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے، لقومہ، اپنی قوم سے، جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا اپنی قوم سے،
کیا کہا؟ ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ یأمرکم یأمرو ہمارا یأمرو ہم فعل پڑھ چکے ہیں، یأمرو مضارع کا صیغہ حکم دیتا ہے، کم تمہیں، اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے کم تمہیں، حکم یہ ہے ان کہ تذبحو بقرہ، تذبحو بقرہ، ذبح یذبحو، ذبح یذبحو فتح یہ تو زیادہ ہے، اور یذبحو یذبحون، تذبحو اذبحو تذبحون، یہ جو تذبحون کا فعل ہے، یہ جو صیغہ ہے، یہ والا یہاں مراد ہے۔ یہاں نون کیوں نہیں ہے؟ یہاں پر نون گر گیا ہوا ہے، اس کی کوئی نہ کوئی ریزن ہے، انشاءاللہ نیکسٹ کورس میں پڑھ لیں گے۔ ان تذبحو کہ تم ذبح کرو، بقرتن ایک گائے، بقرتن ایک گائے، سنگل ایک گائے ذبح کرو۔ قالو تو انہوں نے کہا، اب اس کا آنسر میں انہوں نے کیا کہا؟ تتخذنا، یہ جو ہے نا تتخذنا، یہ تین ٹکڑے ہیں، کتنے ٹکڑے ہیں؟ تین ہیں، اس میں شروع میں حمزہ ہے، اس کا معنی ہے کیا؟ یہ کوشچن کے لیے آتا ہے۔ تتخذو اتخذا یتخذو، ہم نے پھر پڑھ لیا تھا اختلافا یختلفو کی طرح، اتخذا یتخذو، پھر تتخذو یہاں پر انت والا صیغہ ہے، کیا تو بناتا ہے نہ ہمیں، نہ ہمیں، کیا تو ہمیں بناتا ہے حضون مذاق، حضو کہتے ہیں ہنسی مذاق کو، مذاق بناتا ہے۔ قالا تو موسیٰ علیہ السلام نے آگے سے جواب دیا، اعوذو، اعوذ یہ پورا ایک ہی صیغہ ہے، اعوذ آذ یعوذ، اور میں پناہ میں آتا ہوں، اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں، باللہ اللہ کی، ان اکونا کہ میں ہو جاؤں، اکونا یہ ہے کانا یکونو سے ہے، یکونو یکونونا تکونو اکونو، یہ اکونو ہے اصل میں نا، اکونو ہے، یہاں پر اس کی پیش کو جو زبر سے چینج کیا ہوا ہے، اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ہے، یہاں پر نیکسٹ کورس میں ہم پڑھ لیں گے۔ ان اکونا کہ میں ہو جاؤں، من الجاہلین جاہلوں میں سے، من الجاہلین جاہلوں میں سے ہو۔ آیت کا ترجمہ ہم نے سیکھ لیا، اب اس کے بارے میں سیکھتے ہیں کہ یہ جو قصہ بقرہ کا بیسیکلی کیا ہے۔ اب یہاں پر ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ بقرہ کا قصہ اور یہاں بنی اسرائیل ہیں اور موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ ہے، تو بنی اسرائیل اللہ اور اس کے عظیم پیغمبر موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ انتہائی بد اخلاقی سے پیش آتے تھے۔ بد اخلاقی ہمیں ترجمے سے میں واضح ہو گئی ہے کہ جب انہوں نے اللہ کا حکم سنایا انہیں کہ تم بقرہ کو ذبح کرو، اللہ تمہیں یہ کہہ رہا ہے کہ تم بقرہ کو ذبح کرو، ایک گائے کو ذبح کرو، انہوں نے کہا کہ کیا تم ہم سے مذاق کر رہے ہو، کیا تم ہم سے مذاق کر رہے ہو، یعنی کہ ایک توہین امیز لہجہ ہے ان کا۔ اور موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں تو ایسا نہیں کہہ رہا اور میں جاہلوں میں سے کیوں ہو جاؤں۔ ان اللہ یأمرکم ان تذبحوا، یہ حکم بالکل واضح تھا، اس میں کوئی بھی کنفیوژن نہیں ہے کہ بقرہ کو ذبح کرنا ہے تو ذبح کر دو، اور یہ حکم موسیٰ علیہ السلام کی طرف سے نہ تھا، بلکہ موسیٰ نے کہا یقینا اللہ تمہیں حکم دیتا ہے، ان اللہ یأمرکم، اللہ حکم دے رہا تمہیں کہ تم ذبح کرو۔ تو اس بارے میں بھی کوئی ان کو شک نہیں ہونا چاہیے تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کو وہ کہتے، ان کو کوئی حق نہیں تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کو اس بارے میں کہتے کہ تم ہم سے مذاق کر رہے ہو، کیونکہ حکم تو اللہ کا ہے۔ بہرحال اس سے ان کی واضح ہوتی ہے کہ وہ کس قدر بد اخلاق۔ اتتخذنا حضوا، تو اس یہ جو ان کے الفاظ ہیں، جو نبی اپنے نبی سے جو وہ مکالمہ کر رہے تھے، اس میں جو الفاظ کا چناؤ ہے ان کا، وہ انتہائی بد اخلاقی والا ہے۔ بنی اسرائیل کا رویہ انتہائی غیر اخلاقی اور مجرمانہ تھا، انہوں نے اللہ کے نبی کا ذرا بھی احترام نہ کیا، حالانکہ ابھی انہیں موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ فرعون سے نجات ملی تھی، ان کے ذریعے نجات ملی موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے فرعون سے، تو موسیٰ علیہ السلام ہی کے ذریعے انہوں نے حیرت انگیز معجزے بھی دیکھے، کیونکہ بنی اسرائیل کو بہت زیادہ معجزات دکھائے گئے، بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات کے بعد بڑے زیادہ معجزات ان کو دکھائے گئے، لیکن وہ سب کچھ بھول گئے، انہیں کم از کم اتنا بھی خیال نہیں آیا کہ وہ اپنی نجات کا سبب بننے والے انسان کی عزت کر سکے۔ اس سارے معاملے میں اس سے پہلے جو آیات ہم نے دیکھی اور ابھی جو ہے، اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ بنی اسرائیل کس قدر اخلاقی گراوٹ کا شکار، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ انہیں اللہ تعالیٰ کا بھی لحاظ نہیں رہا، جس نے ان کو بے شمار نعمتوں سے نوازا تھا کہ اس کے احکامات کو مان لیتے۔ قال اعوذ باللہ، اعوذ باللہ یہاں پر موسیٰ علیہ السلام کا صبر یہ ہے کہ انہوں نے ڈائریکٹلی ان کو جواب نہیں دیا، بلکہ اس انداز میں کہا کہ صبر کے ساتھ مظاہرہ کرتے ہوئے ایک بات کہی کہ میں کوئی جاہل ہوں جو میں تم سے مذاق کروں گا، بلکہ کہا میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کا مذاق اڑانا جہالت کی نشانی ہے۔ اس میں ہمارے لیے یہ سبق بھی ہے کہ جب ہمیں
बद अखलाक लोगों का सामना करना पड़े तो हमारा रवैया क्या होना चाहिए। हमारा रवैया ऐसा होना चाहिए जैसा कि मूसा अलैहिस्सलाम का था, सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा करना चाहिए। अल्लाह ने वइज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तज़बहू बक़रा क़ालू अतत्तख़िज़ुना हुज़ुवा क़ाल अऊज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन। तो इन आयत में देखें कि हमें बहुत सारे अल्फाज जो हैं वो हमें आते हैं, हम पहले से पढ़ चुके हैं। दूसरी आयत आज के सबक की, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम क़ालू उद्उ लना रब्बक युबय्यिन लना मा ही क़ाल इन्नहु यक़ूलु इन्नहा बक़रतुन ला फ़ारिज़ुन वला बिक्र अवानुम बैन ज़ालिक फ़फ़अलू मा तुअमरून। क़ालू उन्होंने कहा, अब ये मुकालमा है, अब आगे सुनने भी आंसर किया इस बात का। क़ाल उन्होंने कहा उद्उ लना, उद्उ आप पुकारिए, ये दआ यदउ, उद्उ तो पुकार, लना हमारे लिए, रब्बका अपने रब से, उद्उ तुम दुआ कर या पुकार, तो दुआ कर हमारे लिए अपने रब से, युबय्यिन लना, युबय्यिन लना कि वो बताए हमें, बय्यना युबय्यिनु तबयीन ये बाब तफ़ईल है, बय्यना युबय्यिनु, युबय्यिनु लफ्ज़ है बेसिकली ये नून का जो पेश यहाँ पे ख़त्म हुआ हुआ इसकी भी कोई रीज़न है, ये रोज़ हम नेक्स्ट कोर्स में पढ़ लेंगे। युबय्यिन कि वो बताए हमें, लना हमें, मा हिया कि वो कैसी हो, मा हिया मा का मैंने कैसी, हिया वो, यानी कि वो गाय कैसी हो, मजीद उसके बारे में सवाल है। काला तो उसने कहा, यानी मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, इन्नहु यक़ूलु बेशक वो कहता है, यानी वो फरमाता है, अल्लाह ताला फरमा रहे, इन्नहा बेशक वो गाय, बक़रतुन क्या गाय हो, ला फारिजुन, ला फारिजुन ना वो बूढ़ी हो, वला बिक्रुन और ना ही छोटी उम्र की हो, वाह का मैंने और, ला नहीं बिक्रुन छोटी उम्र, ना बूढ़ी और ना छोटी उम्र की हो, अवानुम बैना ज़ालिक, अवानुम बैना ज़ालिक इसके दरमियान में हो, दोनों के दरमियान में हो, ना ज्यादा बूढ़ी और ना ज्यादा छोटी उम्र की हो। फफ़अलू मा तुअमरून, असल में लफ्ज़ है फा इफ़अलू, इफ़अल इफ़अलू, बस तुम सब करो, मा वो काम तुअमरून जिसका तुम्हें हुक्म दिया जा रहा है। अमरा यअमुरु यअमुरूना, तामुरु तामुरूना है, इसी से तुअमरूना, इसके अंदर पैसिव वाइज है, ये फिर मजहूल है, तुअमरूना तुम्हें हुक्म दिया जाता है, दिया जा रहा है, तुम्हें हुक्म दिया जाता है, दिया जा रहा है, क्योंकि मुजारे में इसका तर्जुमा होता है फ्यूचर का भी और प्रेजेंट का भी। पर तुअमरूना जिसका तुम्हें हुक्म दिया जा, फफ़अलू पस तुम करो, मा तुअमरून जिसका तुम्हें हुक्म दिया जा रहा है। उद्उ लना रब्बका, अब ये देखें कि इस लफ्ज़ से भी किस कदर उनकी अखलाकी गिरावट का अंदाजा होता है कि वो मूसा अलैहिस्सलाम से कह रहे हैं कि आप अपने रब से हमारे लिए दुआ कीजिए। इसका मतलब यह क्या क्या मूसा अलैहिस्सलाम जो रब बनी इसराइल का वो रब नहीं है, वो सिर्फ मूसा अलैहिस्सलाम का रब है। तो किस कदर उनके जो अल्फाज हैं वो किस कदर नामुनासिब है। और पूछो तुम अपने रब से पूछो हमारे लिए, जो हमें हमारे लिए और वाज़े कर दे कि वो गाय कैसी। तो ये उनका तौहीन अमेज़ लहजा है उनका। युबय्यिन लना मा हिया, ये सवाल गैर ज़रूरी था, वो कैसी हो, जब सिंपल कह दिया गया तो गाय ज़िबा करो तो ज़िबा कर देते, लेकिन उन्होंने ज़िबा नहीं की बल्कि और उसमें सवाल किया वो कैसी हो। अल्लाह ने एक गाय ज़िबा करने का हुक्म दिया था, वो एक गाय ज़िबा कर देते, लेकिन उन्होंने ऐसे नहीं किया बल्कि मज़ीद सवाल किया। तो ज़ाहिर बात जब सवाल करेंगे तो और ज़्यादा शरारत बढ़ती जाएंगी फिर। तो आगे से इन्नहु यक़ूलु, अल्लाह ताला फरमाता है कि वो बकरा कैसी हो। अब यहाँ पर ये भी बात ज़हन में आती है कि काला इन्नहु यक़ूलु, कि उसने कहा, ये मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि वो अल्लाह फरमाता है, यानी मूसा अलैहिस्सलाम ने उनकी बातों का जवाब खुद से नहीं दिया बल्कि अल्लाह ताला से पूछ कर दिया कि अब उनका सवाल ये है कि वो कहते हैं गाय कैसी, इसकी मजीद वजाहत मांग रहे हैं। तो अल्लाह ताला फिर मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से पूछा, अल्लाह ने जवाब दिया कि ऐसा ऐसा हो। तो अल्लाह से पूछ कर वो सारी बातें बता रहे हैं। यहाँ पर दो अलामतें उस गाय की बयान की गई हैं। कौन सी दो अलामतें बयान की गई हैं?
ان کو یہ نہیں مزید اس کے لیے واضح کرنے کے لیے دو علامتیں بیان کی گئی. ایک تو پہلی علامت یہ کہ وہ بوڑھی بھی نہ ہو اور دوسری علامت یہ ہے کہ وہ چھوٹی عمر کی بھی نہ ہو بلکہ درمیانی عمر کی ہو. یہ دو علامتیں ہیں. تو اس میں ہمارے لیے کیا سبق ہے؟ سبق یہ ہے کہ جب ہمیں کوئی حکم دیا جائے تو ہمیں اس کو منوان تسلیم کرنا چاہیے، بلکہ ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ اس کے اندر مزید سوال کرتے جائیں. تو واضح الفاظ ہو، کسی چیز کے اندر کنفیوژن ہو، کسی چیز کے اندر ابہام ہو تو اس کے بارے میں کوشچن کیا جا سکتا ہے. لیکن کسی چیز جو واضح احکام ہے تو اب ہم یہ نہ کہیں کہ نماز پڑھیں تو نماز پڑھنا تو واضح حکم ہے، نماز پڑھنا ہے، نماز پڑھنا ہے جیسے پڑھتے ہیں. اس کے مزید پڑھنا کیسے پڑھیں، کیا کریں، کس طرح کریں، دن کو میں رات پڑھیں، یہ ساری چیزیں جب واضح ہوں تو پھر اس کے بارے میں بار بار سوال نہیں ہونا چاہیے. یہ چیزیں بھی ہیں، یہ غیر ضروری سوالات ہیں جو بنی اسرائیل نے. فَفَعَلُوا مَا تُؤْمَرُونَ، تو یہ آسان حکم ہے، لہٰذا تم اب اس کو کر لو. اب مزید اس میں یعنی گنجائش نہیں ہے کہ تم بار بار سوالات کرو. لیکن انہوں نے اس پر بھی اکتفا نہیں کیا اور سوالات بھی کیے. نیکسٹ آیات میں آتے ہیں. یہاں پر ایک حدیث لیتے ہیں کہ اسی سے ریلیونٹ ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا اور فرمایا، اے لوگو، اللہ نے تم پر حج فرض کیا ہے تو حج کرو. ایک شخص نے سوال کیا، اے اللہ کے رسول، کیا ہر سال؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے. اس نے 3 مرتبہ سوال دہرایا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میں ہاں کہہ دیتا تو حج ہر سال فرض ہو جاتا. اگر ایسا ہو جاتا تو ہر سال حج کرنا ہمارے لیے ممکن نہ ہوتا. پھر فرمایا، جب تک میں تمہیں تمہارے حال پر چھوڑ رکھوں مجھے میرے حال پر چھوڑ دو، اس لیے کہ تم سے پہلی امت کے لوگ اسی سبب سے ہلاک ہوئے ہیں. انہوں نے اپنے انبیاء علیہ السلام سے بہت سوالات کیے اور ان سے بہت اختلاف کرتے رہے. پھر جب میں تم کو کسی بات کا حکم دوں اس میں سے جتنا ہو سکے بجا لاؤ، اور جب کسی بات سے منع کروں تو اس کو چھوڑ دو. اس حدیث سے بھی ہمیں واضح سبق ملتا ہے کہ ہمیں بنی اسرائیل کی طرح بے جا سوالات نہیں کرنے چاہیے. اللہ ہمیں توفیق. اب تیسری آیت الحمدللہ دیکھتے ہیں. اس سبق کی تیسری آیت ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا، انہوں نے کہا، ادعو لنا، یہ وہی الفاظ انہوں نے ریپیٹ کیے، ادعو لنا، دعا کیجیے ہمارے لیے، ربا کا، اپنے رب سے، یبین لنا، کہ وہ بتائے ہمیں، واضح کریں ہمارے لیے، ما لونھا، کہ کیسا ہو اس کا رنگ، ما کیسا ہو، لون رنگ کو کہتے ہیں، ہا اس کا، یعنی اس بقرہ یعنی اس گائے کا رنگ کیسا ہو، اس کا رنگ کیسا ہو. قالا، تو موسیٰ السلام نے کہا، انہو، بے شک وہ، یقولو فرماتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، انہا، کہ وہ گائے، باقراتن کیسی گائے ہو، صفراؤن، باقراتن صفراؤن، کیا ہو، زرد رنگ کی ہو، یلو کلر کی ہو گائے. لیکن زرد رنگ جو یلو کلر ہے وہ اس قدر ہے، فاقع لونھا، فاقع گہرا ہو، خوب گہرا ہو، خوب گہرا ہو، لونھا اس کا رنگ، یعنی کہ ڈارک یلو کلر کا اس کا رنگ ہو، فاقع لونھا، خوب گہرا ہو، تسر الناظرین، تسر، سرا یسر، پھر ہم پڑھ چکے، سرا یسر کس کی طرح آتا ہے، سرا یسر. آگے اس کو دیکھ لیتے ہیں اس فعل کو. تو اچھی لگتی ہو، تسر اچھی لگتی ہو، الناظرین دیکھنے والے، ناظرون اور ناظرون ہوتا ہے اس کا سنگولر ہے، اور ناظرون واؤن سے جمع، اور ناظرین دیکھنے والوں، ٹھیک ہے، دیکھنے والوں کو اچھی لگتی ہو. یعنی کہ ایسا بھی ڈارک یلو نہ ہو کہ جس سے آنکھیں چندیانے لگیں، بلکہ وہ دیکھنے والے کو اچھا لگتا ہو، بھری لگتی ہو، یہ رنگ کلر جانے اتنا پیارا لگتا ہو، ایسی ہو. فاقع لونھا، خوب گہرا ہو اس کا رنگ. ادعو لنا ربک، یہاں پر پھر اسی رویے کو انہوں نے دہرا دیا. تو پھر اگلا سوال بھی کر دیا کہ اس کا رنگ کیسا ہو. پھر فرمایا گیا کہ ان کا رنگ کیا ہو، زرد رنگ کا ہو. باقرات صفر، یہاں پر ایک اور اس کی کنڈیشن بتا دے گی، ایک اور شرط یہ بتا دے گی کہ ایسی ہو.
اس بار بھی ان کا رویہ ویسے ہی جیسے پہلے تھا، اور انا یقول انا بقرۃ، ایک بار پھر موسیٰ السلام ناراض ہونے کے بجائے دوبارہ اللہ سے پوچھ کر بتایا کہ صاف اور واضح بتا دے کہ اس کا رنگ کیسا ہو. صفراؤن فاقل، یہ 3 باتیں بتائی گئی. گائے کا رنگ زرد ہو اور خوب زرد ہو، اور پھر تسر بھی کہا گیا کہ وہ دیکھنے والے کو بھاتا بھی ہو. ٹھیک ہے، اس اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ کلر کے اعتبار سے 3 باتیں اس میں بیان کی گئی. ایک تو اس کا زرد رنگ ہو اور گہرا زرد ہو اور دیکھنے والے کو بھاتا ہو. یہ 3 چیزیں اس میں رنگ کے بارے میں بتائی گئی. تو کس کا اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ مہربانی کا معاملہ کیا کہ بے تک کے سوالات تھے ان کے، پھر بھی ان کو جوابات ملتے رہے. ترجمہ دیکھتے ہیں تینوں آیات کا. پہلی آیت اس میں ہم نے پڑھی تھی، اور جب کہا موسیٰ نے اپنی قوم سے بے شک اللہ حکم دیتا ہے تمہیں کہ تم ذبح کرو ایک گائے. انہوں نے کہا کیا تم ہمارا مذاق اڑاتے ہو، اڑا رہے ہو؟ تو اس نے کہا میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں اس سے کہ میں ہو جاؤں جاہلوں میں سے. دوسری آیت ہم نے پڑھی تھی، انہوں نے کہا دعا کریں ہمارے لیے اپنے رب سے کہ وہ بتائے ہمیں کہ کیسی ہو وہ گائے. اس نے کہا بے شک وہ فرماتا ہے کہ وہ گائے نہ بوڑھی ہو اور نہ چھوٹی عمر کی، دونوں کے درمیان ہو، پس کرو وہ جس کا تم کو حکم دیا جا رہا ہے. تیسری آیت ہے، انہوں نے کہا دعا کریں ہمارے لیے اپنے رب سے کہ وہ بتائے ہمیں کہ کیسا ہو اس کا رنگ. اس نے کہا بے شک وہ فرماتا ہے وہ گائے ہو زرد رنگ کی، اس کا رنگ خوب گہرا ہو، اچھی لگتی ہو دیکھنے والا. یہ ترجمہ ہم نے دیکھا. بیسیکلی یہ جو واقعہ پیش آیا اس کو ہم نیکسٹ آیات میں پڑھ بھی لیں گے کہ بنی اسرائیل کے اندر ایک قتل ہو گیا تھا، اور قتل کی قاتل معلوم نہیں ہو رہا تھا، تو اس کی پتہ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بتایا گائے ذبح کرو اور گائے کا وہ بتائے گا. بہرحال یہ واقعہ پڑھ اسواق کو ہم دیکھ چکے ہیں. اب دوبارہ سے آئیے ہم اسماء اور افعال دیکھتے ہیں. اسماء کیسے ہیں؟ اسماء اس میں جاہلین، جاہلون کی جمع جاہلون، بانون سے جمع آتی ہے، اور جاہلین جانون سے جمع آتی ہے. یہ جمع سالم کہلاتی ہے. بکر، بکر کہتے ہیں چھوٹی عمر کی. بکر جمع آتی ہے ابکار. بکر کی جمع کیا ہے؟ ابکار، چھوٹی عمر کی. لون رنگ کو کہا جاتا ہے، جمع ہے الوان، زیادہ رنگ. اس کا رنگ یہاں پوچھا گیا، لون کا لفظ استعمال ہوا، الوان جمع آتی ہے اس کی. افعال میں جو 3 حرفی افعال ہم نے پڑھ لیے تھے ثلاثی مجرد میں، صحت مند افعال اس میں کون سے ہم نے پڑھے؟ ذبح، یذبح، فتح، یفتح سے آتا ہے اذبح، ذابح، مذبوح اور ذبح. مصدر میں ذبحون بھی استعمال ہوتا ہے اور ذبحون، یعنی زال کی زیر کے ساتھ بھی اور زال کے زبر کے ساتھ بھی استعمال ہوتا ہے. باب فاتحہ ہے جو کہ 3 حرفی افعال میں. فارض، فاروزہ یا فروزو. یہ فاروزہ یا فروزو بیسیکلی ایک 3 حرفی افعال کا ہی پیٹرن ہے. کاروما کا پیٹرن اس کو کہتے ہیں. یہ ابھی تک تو ہم نے 4 پڑھے ہیں نا، فاتحہ، ناصرہ، ضربہ اور سامیہ. تو بیسیکلی یہ بنتے ہیں 6 جو 3 حرفی افعال کے ہیں نا ثلاثی مجرد کے پیٹرن. کتنے ہیں؟ 6 پیٹرن ہیں. تو ہم اس کے اگلے جو 2 رہتے ہیں وہ انشاءاللہ ہم کسی فور میں پڑھ لیں گے. 6 اس کے پیٹرن ہیں. اس میں یہ ہے کاروما کا پیٹرن ہے جس میں فاروزہ یا فروزو عین کلمہ دونوں پہ پیش آتی ہے. فاروزہ یا فروزو، افروز، فارز، اور اس کا معنی ہے فارز ملابکر، یعنی کہ بڑی عمر کا ہونا. یہ اس کا معنی ہے. آگے انشاءاللہ کسی فور میں ففعلوا. آپ کی کتاب کے اندر ایک آج کے ہی لیسن میں شاید کاروما کا پیٹرن سے ورب بک میں کوئی کویسچن آئے گا، عزمہ وغیرہ آئے گا، تو اس کو آپ ابھی نہ لکھیں، اس کو خارج کریں. فاقعن، فقع یفقع، فتح یفتح کی طرح ہے. فقع یفقع، افقع، فاقعن، مفعول اور فقع. اس کے بعد 3 حرفی افعال میں سے جو کمزور افعال ہم نے پڑھے تھے کسی 2 میں، اس میں سے کون سے افعال اس میں آئے؟ یأمر، امر یأمر. پھر حزا یحزا، حزا یحزا. یہ فاتحہ کا پیٹرن جیسے ہم نے پچھلے لیسن میں خاصا یخسا پڑھا تھا، وہ بھی فاتحہ سے تھا، اور حمزہ والا فعل کہلاتا ہے، اس کے آخر میں حمزہ آتا ہے، جیسے ہم نے اس کی ایگزامپل پڑھی تھی ہمارا سالا اور کارا وغیرہ. یہ کارا کی طرح ہے، آخر میں حمزہ آتا ہے. کارا، حزا، خزا، حزا یحزا، احزا، حازن اور محزون. اعوذ،
ये हम नेक्स्ट पढ़ लेंगे। उदउ दायदु पढ़ चुके हैं। सर्रा यसुर्रु, जन्ना यजुन्नु की तरह आता है। सर्रा यसुर्रु, जन्ना यजुन्नु, इसका बाब जो है वो आता है नून नासारा। सुर्रा और सारुन मसरूरुन सुरूरुन, ये जन्ना की तरह है, डबल हरफ वाला फेल कहलाता है और इसको कहते हैं 3 हरफी फार। अच्छा, मजीद फी के कौन से अफाल हमने पढ़े हैं? युबैयिनु, बैयना युबैयिनु, ये अल्लामा की तरह है। बैयना युबैयिनु तबयीन और अल्लामा युअल्लिमु तालीम। तो अल्लामा की तरह है तो इसका बाब क्या होगा? इसका बाब है तफ़ईल। ठीक है, ये बाब जरूर याद रखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ हमारा आज का जो सबक है कुरान का हिस्सा उसका मुकम्मल हुआ। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 3 सफ़ा नंबर 9 इशारा डी, 9वें सफ़े का चौथा इशारा है। और ग्रामर में आज हम पढ़ेंगे एक नया फेल आता। आता ये कुरान पाक में काफ़ी दफ़ा इस्तेमाल हुआ है और ये 2 तरह के अल्फाज आते हैं। एक हम किसी टू में एक पैटर्न पढ़ चुके हैं और एक हम यहाँ पढ़ेंगे। मादा इनका मिलता है आपस में, तो 275 टाइम यूज हुआ। और ये भी अस्लमा के वजन पर आता है। अस्लमा के वजन पर आएगा तो इसका मतलब है इसका बाब कौन सा होगा? बाब इसका याद रखना है। अस्लमा का बाब क्या था? मसला इस्लाम, बाब इफ़ाल था, तो इसका भी बाब है इफ़ाल। ये अबवाब आपने याद रखने हैं। ठीक है जी, ये मजीद फी के जो डेफिनेशन हम जान चुके हैं। अब इसके ये जो स्लाइड है ये आपको समझ अभी नजर आ रही है, इसको आपने हमेशा याद रखना है। इसको अपने पास कॉपी करें, इसको अपने पास स्क्रीनशॉट रखें। आपके पास जो PDF आती है उससे स्क्रीनशॉट ले लें या प्रिंट कर लें। तो ये पास याद रखें, क्योंकि ये जो चीज़ें बता रहा हूँ ये आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में काम आएंगी। ठीक है, यहाँ पर पक्की हो जाएंगी तो आगे आपके लिए कोई मुश्किल नहीं होगी। अब आप क्या है? तफ़ईल, मफ़ाला, इफ़ाल, इफ्तियाल, इस्तिफ़ाल। और इनको याद रखने का तरीका क्या है? वो हमने एक पोएम याद की थी कि तालीम और मुहासबा इस्लाम की बुनियादों में से है। अल्लमा हासबा अस्लमा, आपस में इख्तिलाफ मत कीजिए, इस्तिग़फ़ार कीजिए। इख्तलाफा इस्तग़फ़रा। और कुरान में तदब्बर कीजिए, तदब्बरा। और आपस में तदारुस कीजिए, तदारसा, ताकि अल्लाह की तरफ बेहतर हो। इनकलाब, इनकलाबा। ठीक है, तो ये हमने पहले मस्तर और उसका माजी सीखा। फिर इसके साथ साथ हमने जो ब्लैक कलर में आते हैं इनको कहते हैं अफ़ा। इसके जो अबवाब हैं इनको याद रखना हमेशा। किसी दो के अफ़ाल, किसी तरीके के अंदर आने वाले अफ़ाल में से हमने देखा कि वल्ला, नादा, अक़ामा, अलका और हदल्ला हमने पढ़ लिया। और अभी हम पढ़ेंगे आता। आमाना भी पढ़ा और आता हम पढ़ेंगे। इसको हम कहते हैं हमज़ा वाला फेल। ठीक है, एक एतबार से कमज़ोर फेल भी है क्योंकि इसके मादा में या भी आता है और मादा में हमज़ा भी आता है। हमज़ा वाला फेल भी है, हमज़ा है और या भी है, कमज़ोर भी है, दोनों कैटेगरी से। हमने इससे पहले एक फेल पढ़ा था अता। एक फेल पढ़ा था अता। इसके अंदर आप देख रहे हैं कि हमज़ा है और ता और या। मादा इसका भी यही है, मादा यहाँ पर भी हमज़ा, ता और या ही है। जैसे इसका हमज़ा, ता और या मादा है ना इसका अता का। अता याती था, क्या था वहां पर? अता याती। अब यहाँ पर है आता। इससे थोड़ा सा फर्क तो नजर आ रहा है कि इसमें एक हमजा जायद है। इसमें हमजा शुरू में जायद है। अगर हम ये कहें कि ये अस्लमा की तरह है तो अस्लमा की तरह कैसे बनेगा? चलिए अब इसको बना लेते हैं। अच्छा, एक चीज यहाँ पर मैं रिपीट करूंगा कि आता अगर हम पढ़ते हैं, जैसे हमने अता में बात की थी कि अता के जो माजी का सीगा इसमें कितने हरूफ हैं? एक है हमजा, एक है ता, एक है अलिफ। ये इसको कहते हैं अलिफ। ये या यहाँ पर नहीं, या जस्ट राइटिंग स्टाइल के लिए आया हुआ है। आपने गौर किया कि हमजा के माजी का जो सीखा था अता, इसमें हमजा, ता और अलिफ है। यही पे जब हमने इसका पढ़ा था ना मुजारे, तो मुजारे क्या बन गया था? याती, याती। अब यहाँ पर या वो जो था अलिफ से बदला था ना माजी में, वो मुजारे में आकर या वापस आ गया था। तो याती के अंदर ये पहला ये जो या है ये मुजारे का है और हमजा, ता और या ये मादा है।
इसी तरह से अब ये जो आता हमारे सामने आया है, जिसको हम मजीद भी कह रहे हैं, जिसमें शुरू में हमजा ज्यादा है, ये जो जिसका कलर ये नजर आ रहा है, तो आता असल में क्या है, ये असल में इसको गौर करें, ये ऐसे है अताया। अताया का साउंड किसके साथ मैच कर रहा है? अस्लामा। ठीक है, अभी आता जो है असल में क्या है? अताया। अताया जो है, ये जस्ट आप लोग के अंडरस्टैंडिंग के लिए बता रहा हूँ, ताकि आपको मुश्किल ना पेश आए, बाप पहचानने में मुश्किल ना पेश आए, ये इसलिए बता रहा हूँ। तो अताया है अगर अस्लामा की तरह, तो ये पहली तो इसमें कंडीशन चेंज हुई है, वो कैसे हुई है कि दो हमजा इकट्ठे हो गए हैं, एक पर जबर है, इन हरकत है, जबर जेर पेश हरकत कहते हैं उसको, और एक साकिन है। तो दो हरफ जब एक जैसे जमा होते हैं, उसमें एक मुतहर्रिक हो, हरकत वाला हो, और एक साकिन हो, तो आपस में उनको मर्ज करते हैं। जब मर्ज किया इसको, तो ये अलिफ की शक्ल बन जाता है। ये क्या बनता है? आता। याद है आपको अमरा का फिर हमने पढ़ा था, अमरा या अमरू पढ़ा था, उसमें हमने क्या पढ़ा था? उसका मुतकल्लिम का सीगा बताएं। आमुरु, क्या पढ़ा था मुतकल्लिम का सीगा? आमुरु हमने पढ़ा था ना, हमारा में मुतकल्लिम का सीगा आमुरु। जो आमुरु पढ़ा था, तो उसमें भी दो हमजा जमा हुए थे, और वहां भी हमने यही बात सीखी, आमुरु। आमुरु, और यहाँ पर भी यही है, दो हमजा, ये बन गया, अलिफ बन गया, और दूसरा क्या बन गया? आखिर में क्या चेंजिंग आई है? आखिर के अंदर ये ता के ऊपर क्या है? ता के ऊपर जबर है, ता के ऊपर जबर है, और जबर अपने बाद या नहीं चाहता बल्कि अलिफ चाहता है, तो इसलिए ये या को अलिफ से यहाँ बदला था, ये बना है आ ता। ये बात समझ आ गई सबको? ये किसी को भी समझ नहीं आई? सर थोड़ा ट्रिकी सा है, बस आ रही है, इसको दोबारा रिपीट करेंगे इंशाल्लाह आ जाएगी। चलिए इसको गौर से सुनिएगा, इंशाल्लाह समझ आ रही है। नहीं समझ आ रही है ताजी। ये चीजें यहाँ पर बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन जस्ट मैं आप लोग के अंडरस्टैंडिंग के लिए बताना चाह रहा हूँ, कि ताकि आप लोग ये ना कि हमें पता नहीं चल रहा कि इसका बाप पहचानने में मुश्किल पेश आ रही है, तो इसलिए बता रहा हूँ। ठीक, आगे चलते हैं। सालिमा से असलमा बना था, और आता से अता, अता था तो आता बन गया। ये अभी हमें ऐसा जी बात बता चुके। माजी पढ़े, आता उसने दिया। वैसे अता का क्या तर्जुमा पड़ा था? अता या अति, अता वो आया। ठीक है, आता उसने दिया, तो मादा तो सेम है दोनों का, तीन और स्वासी मुजरद में भी और मजीद में मादा तो सेम आ रहा है, लेकिन माना मुख्तलिफ है। ये जरूरी नहीं है कि जो मादा स्वासी मुजरद में था माना था, वही उसका मजीद फी में भी माना होना चाहिए। ठीक है, जैसा कि आपने देखा था, दल्ला हमने पढ़ा, दल्ला उसने वो गुमराह हुआ, अदल्ला उसने गुमराह किया। तो गुमराही का जो माना दोनों में सेम आ रहा है, तो ये जरूरी नहीं कि हर फेल में ऐसा ही हो। तो जैसे आता वो आया, अता याति वो आता है, यहाँ है आता उसने दिया, आता उसने दिया, आता आतऊ, आता आतऊ, आतईता, आतईतु, आतईतुम, आतईना। माजी के अंदर कौन सी ऐसी चीज है जो हमने पहले भी कहीं डिस्कस की हुई है, और वो कोई बता सकता है माजी के इस पूरी लाइन में? तो एक अहम बात हो जो जो हमने पहले डिस्कस की हुई है। सर आपने बताया था कि अगर इसका एंड जो है अलिफ की आवाज पर आए, तो उसकी जो है वाओ अलिफ से जमा जो है उसकी वाहिद मुज़क्कर गायब की जो है वो वाओ अलिफ पे बनेगी। वाव वाले से नहीं, जमा तो वाव वाले से ही बनती है ना। जी, माजी में जबर आएगी ना, जबर आएगी। उसकी जमा जबर से बनेगी। जी, वाहिद में आखिर में, वाहिद के आखिर में अगर साउंड आ का हो, अलिफ का साउंड आ रहा हो, तो वो जमा तो जबर से जबर से बनेगी। बनेगी। ये बात है, माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। तो माजी दोबारा करते हैं, आता, आतऊ, आतईता, आतईतु, आतईतुम, आतईना। तर्जुमा करें, उस आता उसने दिया, आतऊ उन सब ने दिया, आतईता आपने दिया, आतईतु मैंने दिया, आतईतुम आप सब ने दिया, आतईना हम सब ने दिया।
تو یہاں پر ہدا کا ٹیبل یہاں نظر آ رہا ہے ہمیں ہلکا سا، اس لیے کہ یہ اس کے ساتھ میچ کریں گے جیسے ہم نے واللہ اور نادا میں میچ کیا تھا. تو یہاں پر یہی چیز بتانا مقصد ہے جو ابھی سسٹر نے بات بتا دی یہاں پر، اس لیے اس کو لایا گیا. ہدا ہدو جزا جزو واللہ ولو القا القو آتا آتو، یہاں پر یہی چیز بتائی گئی. آخر میں واحد میں الف کا ساؤنڈ ہو تو زبر سے جواب بنے. تو دوبارہ کرتے ہیں آتا آتو آتا آتو آتیتا آتیتو آتیتم آتینا. ٹھیک ہو گیا. عربی بول چال میں حل آتا، کیا اس نے دیا؟ حل آتا، کیا اس نے دیا؟ نام آتا، جی ہاں اس نے دیا. تو پڑھتے وقت بھی دونوں جگہ پر ساؤنڈ کو کھینچنا ہے. آتا ایک ہے عطا، ایک ہے آتا. ساؤنڈ میں فرق لازمی ہونا چاہیے، معنی بھی چینج ہو جاتا ہے ساؤنڈ چینج ہونے سے. ٹھیک ہے. حل آتا نام آتا، حل آتو نام آتو، جی ہاں ان سب نے دیا. حل آتیتا، کیا آپ نے دیا؟ نام آتیتو، تا کا جواب تو سے آگا، جی ہاں میں نے دیا. حل آتیتم، کیا آپ سب نے دیا؟ نام آتینا، جی ہاں ہم سب نے دیا. ٹھیک ہے جی. عربی بول چال میں زکوٰۃ کا لفظ استعمال کرتے ہیں، ایک اسم کو جب یوز کرتے ہیں تو معنی اور ذرا واضح ہوتا ہے. حل آتا الزکاۃ، آتا الزکاۃ. یہاں پر غور کریں کہ یہاں ماضی کے اندر یہ تو ایسے تھا نا، تو اس طرح کی کیوں ہو گیا؟ یہ لیٹ گیا ہے نا اس طرح سے، تو یہ اس لیے ہوگا کہ یہ ملانے کی وجہ سے ایسا ہوگا. تو اصل آتا ہی ہے حل آتا، اصل اس کو ایسے ہی ہے، لیکن اب ملایا تو ملاتے وقت جو ہے نا وہ اس کو تھوڑا سا چینج کرنا پڑا کہ وہ ایسے زبر شکل کر گیا. حل آتا الزکاۃ، آتا الزکاۃ کا مطلب ترجمہ کیا ہوگا؟ کیا اس نے زکوٰۃ ادا کی، کیا اس نے زکوٰۃ دی؟ تو جواب میں ہوگا نام. ہم اچھا گمان کر رہے ہیں کہ زکوٰۃ دی ہوگی. نام آتا الزکاۃ، جی ہاں اس نے زکوٰۃ دی. حل آتا الزکاۃ، یہ آتا الزکاۃ کیا تھا؟ آتو الزکاۃ تھا. آتو الزکاۃ، یہ جو واو پہ پیش نظر آ رہا ہے یہ پیش ملانے کے لیے آیا ہے، ملانے کی وجہ سے پیش ہے، ادروائز یہاں پیش ایکچوئل میں نہیں ہے. حل آتو الزکاۃ، نام آتا الزکاۃ، جی ہاں ان سب نے زکوٰۃ دی. حل آتیت الزکاۃ، کیا آپ نے زکوٰۃ دی؟ نام آتیتو الزکاۃ، جی ہاں میں نے زکوٰۃ دی. حل آتیتم الزکاۃ، یہاں پر بھی آتیتم ہے، یہ جزم آنی ہے، یہاں پیش ملانے کی وجہ سے آئی ہے، یہ آپ جانتے ہیں. آتیتم الزکاۃ، نام آتینا الزکاۃ، آتینا الزکاۃ. الحمدللہ. مضارع سیکھتے ہیں. مضارع آتا کے بعد ہے یؤتی، آتا یؤتی. یہ یؤتی جو ہے حمزہ کا ساؤنڈ آنا چاہیے اس میں، حمزہ کو جھٹکا دے کر پڑھیں گے. یؤتی یؤتونا، یؤتی وہ دیتا ہے، یؤتونا وہ سب دیتے ہیں. اب یؤتی میں دیکھیں یہدی اور یہدونا کا بتانا کا مقصد ہے کہ یہدی جو ہے یہاں پر یؤتی میں آخر میں الف کا ساؤنڈ نہیں آ رہا تو اس جمع پیش سے بنا ہے، یہ یہاں بتانا. یؤتی یؤتونا تؤتی اوتی. اب اوتی جو ہے یہاں پر حمزہ کو جھٹکا نہیں دیں گے، یہاں پر سمپل پڑھیں گے اوتی. اوتی تؤتونا نؤتی. باقی سب مضارع کے جو سیگے ہیں اس میں حمزہ کو جھٹکا دے کر پڑھیں گے، اور اوتی جو ہے آنا والا جو سیگا ہے اس میں جھٹکا نہیں دیں گے، اس کو تھوڑا سا کھینچ دیں گے. اوتی تؤتونا نؤتی. ٹھیک ہے جی، بات سمجھ آ گئی سب کو؟ اور دوبارہ کرتے ہیں اس کو. یؤتی یؤتونا تؤتی اوتی تؤتونا نؤتی. حمزہ کے بارے میں ہم ایک بات پڑھ چکے ہیں کسی 2 میں کہ حمزہ کی ایک یہ والی شیپ ہوتی ہے، اس کو بھی حمزہ کہتے ہیں، ایک حمزہ کی یہ والی شیپ بھی ہوتی ہے، ایک حمزہ کی یہ شیپ بھی ہم نے پڑھی ہوئی ہے. یعنی بعض حمزہ الف پہ نظر آتا ہے، بعض واو پہ نظر آتا ہے، بعض یا پہ. یہ تینوں حمزہ ہی ہیں. ٹھیک ہے، ان کو حمزہ کی طرح ٹریٹ کریں. حل یؤتی، کیا وہ دیتا ہے؟ حل نام یؤتی. حل یؤتونا نام یؤتونا. حل تؤتی نام اوتی، نام اوتی. حل تؤتونا نام نؤتی، ہم دیتے ہیں. اس طرح سے زکات کا لفظ آپ ملائیں. یؤتی الزکاۃ، یؤتی الزکاۃ. لائن سے اوپر سیم آنسر آ جاتے ہیں، اور لائن سے نیچے جو ہے جب مخاطب کی آپس کی بات ہوتی ہے تو اس وقت پھر
थोड़ा सा चेंज होता है। हल तुअति ज़काता, नाम ऊति ज़कात। हल तुअतून ज़काता, नाम नुती अज़्ज़काता। तो मुज़ारे का आंसर मुज़ारे से ही आ रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह। आइए इसका फिल अमर सीखते हैं। फिल अमर बहुत आसान है। अस्लमा का जो फेल अमर है अस्लिम है, तो कोई बता सकता है कि ये जो आता हमने पढ़ा है इसका फेल अमर क्या होगा? किताब से ना देखें, वैसे बताएं। अस्लमा का फेल अमर है अस्लिम, तो आता का क्या होगा? आपने देख लिया। चलें, आता का है आती। आता का फेल अमर क्या है? आती। इसके अंदर भी वही चीजें आई हैं जो कि कमजोर हरफ है और आखिर से या गिर गया है। आखिर से या, क्योंकि आखिर को साकिन करना था हमने, तो आखिर को साकिन किया तो वो या था और या कमजोर हरफ है तो वो गिर गया, इसलिए आती रह गया। क्या फिर अमर रह गया? आती तू दे, आती तू दे। अच्छा, आगे देखते हैं इसको। जैसे हदा में था इहदी, इहदू था इडजी, इडजू, वल्ली, वल्लू। यानी जो फिर अमर में पहला सीगा होता है उसके नीचे जेर है और आखिर से कमजोर हरफ गिर जाता है, जैसा कि इहदी में गिरा, इडजी, वल्ली, अलकी और आती, इसमें भी ऐसे हुआ। तो इसका साउंड भी इन्हीं सब से मिल रहा है। इन सब के अंदर भी आखिर में फेल अमर के आखिर से जो हरफ गिरा हुआ है और जमा में वो वापस आ जाता है। आगे देखते हैं इसको। आती, आतू, ती, तू। यहाँ पर ये गौर करें कि फेल अमर जो है इन कमजोर हरूफ के अंदर बाकी जो हमने पढ़े वो भी, और यहाँ पर भी आखिर में इस ता को लंबा नहीं करेंगे, लंबा खींच कर पढ़ेंगे तो वो या बन जाएगा, वो गलत होगा। तो यहाँ पर भी फेल नहीं की जो वाहिद है इसमें भी ऐसे ही है कि इसमें या को खींचना नहीं। ला तो ती नहीं करना, तो ती करेंगे तो वो गलत हो जाएगा। आती तू दे, ऊती मैं देता हूं या दूंगा। आतू तुम सब दो, आतू तुम सब दो। नुती हम सब देते हैं, पॉजिटिव आंसर है। ज़कात के साथ मिला। ला तू उती तुम मत दे, ला ऊती मैं नहीं दूंगा। ला तू तुम सब मत दो, ला नुती हम सब नहीं देंगे। मुजारे को पढ़ते वक्त हमने याद रखना है कि हमने हमजा को थोड़ा सा झटका देकर पढ़ना। अल्हम्दुलिल्लाह। अस्लमा से मुस्लिम और मुस्लिम बना था, इसका इसम फाइल इसम मफूल। और आता से कैसे बनेगा? आता से मुतिन और मुतन, मुतिन और मुतन बना है। ठीक है, कैसे बना है थोड़ा सा इसको देखते हैं शार्ट सा। मुतिन क्या है? मुतियुन है, मुस्लिमुन की तरह। ठीक है, मुतियुन है। या कमजोर हरफ होने की वजह से गिरा हुआ है, बाकी चीजें फिर उस तरह से चेंज हो जाती हैं, जारी बात है। वो डबल जेर यहाँ नीचे आ गया, मुक्तिन बन गया है। और मुक्तन भी इस तरह से ही चेंज होता है, डबल जबर के साथ चला जाता है। ठीक है, वो उसमें ता पे डबल जबर आ जाती है। या आखिर से बेसिकली गिरा है कमजोर हरफ होने की वजह से। मुतिन और मुतन, देने वाला और जिसको दिया जाए। अस्लमा का मस्तर था इस्लाम और इसका है ईताउन। यहाँ पर भी दो हरफ ज्यादा है, एक शुरू में हमजा ज्यादा है और आखिर में जो ता के बाद अलिफ जायद है। वहां पर भी दो थे, यहाँ पर दो जायद है। आता का ईताउन, मुतिन, मुतन, ईताउन, मुतिन, मुतन, ईताउन देना। हल अंता मुतिन, क्या तर्जुमा होगा? क्या आप देने वाले हैं? नाम आना मुतिन, मुतिन का इशारा है इस फाइल का, जी हाँ मैं देने वाला हूँ। हल अंतुम, अंतुम का इशारा सामने के साथ। हल अंतुम क्या आप सब मुतूना देने वाले हैं? नाम नाहनु मुतूना, जी हाँ हम सब देने वाले हैं। तो आइए इसका मोनस सीखते हैं। आता का मोनस है आतत। यहाँ पर एक
بات قابل غور ہے کہ آتا میں کمزور حرف تھا. ہم نے یہ بات واللہ میں بھی کی تھی, نادا, سب میں ہم نے یہ جو کمزور حروف والے تھے اس میں ہم نے یہ بات کی ہے کہ وہاں پر ماضی کے آخر, ماضی کا جو مذکر ہوتا ہے نا, مذکر جیسے آتا, نادا, واللہ, سب, اس میں آخر سے سمپل صرف تا ساکن نہیں لگانا مؤنث میں, بلکہ وہاں پر کمزور حرف جو ہوگا اس کو گرانا بھی ہے. تو آتا میں حمزہ, تا اور آگے الف بھی تھا, تو الف کو جو کمزور حرف کو گرایا تب تا ساکن لگایا تو آتت بنا ہے, اس عورت نے دیا. ٹھیک ہے جی, آئیے اس کے پورا ٹیبل کرتے ہیں. اشارے کے ساتھ ساتھ آتا, آتو, آتیتا, آتیتو, آتیتم, آتینا. مضارع یؤتی, یؤتونا, تؤتی, اوتی, اوتی, تؤتونا, نؤتی, آتی, آتو, لا تؤتی, لا تؤتو, مؤتن, مؤتن, ایتاؤن. ہوا آتا, ہیا آتت, ہوا یؤتی, ہیا تؤتی. یہ پورا ٹیبل ہمارا مکمل ہوا الحمدللہ. اس میں ہم نے ٹیبل بھی یاد کرنا ہے, اس کا ترجمہ بھی یاد کرنا ہے اور اشارے بھی یاد کرنے ہیں. اب اس کی شجابیں دیکھتے ہیں. آتا, یؤتی, آتی, مؤتن, مؤتن, ایتاؤن. یہ اشارے اور اس کا ترجمہ وغیرہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں ساتھ ساتھ, ایک تو آپ کو فائدہ ہوگا, دوسرا یہ کہ جو فائنل ریویژن ہوگی ہماری اس میں انشاءاللہ آپ لوگ جو ٹیبل سنائیں گے تو آپ لوگ یہ ساری چیزیں ساتھ ساتھ آپ کی دیکھنی ہوں. ٹھیک ہے, چونکہ بہت دفعہ ایسا دیکھا گیا ہے کہ آن لائن کورسز میں خاص کر کہ اشارات جو ہیں وہ بھولے ہوتے ہیں, کیونکہ آن لائن کورس میں ہم بہت ریلیکس موڈ میں بیٹھے ہوتے ہیں گھر میں, اس لیے ہم اس کو غور نہیں کرتے. آئیے اس کے کرتے ہیں سبق میں. آتا کا ٹیبل ہم نے پڑھا, اس میں پہلا سوال ہے آتا, وہ سب دیتے ہیں زکوٰۃ, وہ سب دیتے ہیں زکوٰۃ, وہ سب دیتے ہیں. یؤتی وہ دیتا ہے, یؤتونا وہ سب دیتے ہیں, یؤتونا وہ سب دیتے ہیں, یؤتونا وہ سب دیتے ہیں. زکوٰۃ کا معنی الزکوٰۃ, سب دیتے ہیں زکوٰۃ. اس کو زکوات نہیں پڑھنا, یہ زکوٰۃ کا لفظ ہے, اس کا ایسے جاتا ہے. اردو میں ترجمہ کیجئے. آتاہم اللہ من فضلہ. آتا ماضی کا پہلا صیغہ ہوا, آتا اس نے دیا, دیا, ہم ان سب کو, اللہ اللہ نے, من سے, فضلی ہی اپنے فضل, اللہ ان کو دیا, اللہ نے اپنے فضل سے. عربی میں ہاں میں جواب دیں, حل آتیت الزکاۃ, حل آتیت الزکاۃ, کیا آپ نے زکوٰۃ دی. تو یہاں پر ہاں میں جواب دینا ہے تو اس میں ہم حل کی جگہ پر نام لگائیں گے, نام آتیتو یہاں پر پیش آ جائے گا, آتیتو. ٹھیک ہے جی. آتا کی طرح آزا, آزا اس نے دکھ دیا, آزا اس نے دکھ دیا, تکلیف دی. آزا کا ٹیبل ذرا کرتے ہیں آتا کی طرح, پریکٹس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ اشارے کریں. آزا اس نے اذیت دی, اس نے دکھ دیا. آزا, آزو, آتا آتاؤ تھا نا, یہاں پر بھی وہی چیز ہوگی کہ جمع زبر سے بنے گا. آزا, آزو, آزیتا, آزیتو, آزیتم, آزینا. آزا کے بعد کیا آئے گا, یؤذی, وہاں تھا یؤتی, یہاں یؤذی, وہ ایذا دیتا ہے. یؤذونا, تؤذی, اوذی, تؤذونا, نؤذی. آتی تھا تو وہاں آئے گا آزی, آزو, لا تؤذی, لا تؤذو. مؤذن, یہ مؤذن کیا ہوتا ہے, ہم کہتے ہیں نا موذی مرض ہے, یہ مؤذن ہے اصل میں. ٹھیک ہے, مؤذن, موذی اردو میں اس کو موذی کہتے ہیں, ایذا دینے والا. موذی, مؤذن, مؤذن اور ایذا.
تو اس طرح پورا ٹیبل ہم بنا سکتے ہیں تاکہ ٹیبل کو دیکھتے ہوئے، اور یہ ہمارے پاس جو کوڈ ہے، کوڈ ہم نے یاد رکھنا ہے کہ جہاں بھی کوئی فعل لکھا ہو اس کے ساتھ یہ کوڈ آ رہی ہے، ان میں سے کوئی ہم پہچان لیں گے کہ یہ فعل کس کی طرح ہے۔ الحمدللہ اس کے ساتھ ہمارا آج کا جو سبق ہے وہ مکمل ہوا۔ ہم نے آخر میں ہوم ورک کرنے ہوتے ہیں، 2 تلاوت کے، 10 منٹ مصحف سے تلاوت کریں، 10 منٹ محافظے سے تلاوت کریں، اور جو آیات ہم پڑھتے ہیں کوشش کریں ان کو پورے ہفتے میں 1 یا 2 آیتیں جو ہوتی ہیں ان کو یاد کر لیا کریں۔ یہی اسی طریقے سے ہم جب پوسٹ 5 تک چلے جائیں گے تو ہمیں پہلا پارہ الحمدللہ حفظ ہو چکا ہوگا، اور کئی لوگوں نے اس پر تجربہ بھی کر لیا ہے، کامیاب رہا الحمدللہ۔ ہم نے دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پلانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔